वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। येस, आई एम सो हैप्पी। बेसिकली आई एम रिप्रेजेंट ऑफ सिंध और मेरा बाय बॉर्न सिंध का है और आई फील वेरी प्राउड कि मैं सिंध की सकाफ़त का एक हिस्सा हूँ। बल्कि पूरा पाकिस्तान सिंध की इस सकाफ़त को सलाम पेश करता है और सिंध की सकाफ़त पाकिस्तान की धरती से इस तरह जुड़ी हुई है जिस तरह माँ, बिल्कुल इसी तरह। पाकिस्तान की आगाज़ की बात करूँ, पाकिस्तान की इब्तिदा की बात करूँ तो जितने महाजरीन ट्रैवल करके हिंदुस्तान से पाकिस्तान आए वो सारे जो हैं सिंधी ज़बान से जुड़े हुए हैं और ये क़ुरबानियों का नतीजा है पाकिस्तान के। लेट्स सी, आज हम बिल्कुल एक हैपनिंग्स में हैं और आप देख रहे हैं कि एक सकाफ़त को रिप्रेजेंट करता है कल्चर, और कल्चर में हमारे सिंध की सकाफ़त में अजरक और हमारे जो मर्द हज़रात हैं वो पहनते हैं टोपी। और यकीन करें इस सकाफ़त के अंदर आप कभी अजरक को गौर से देखें और सिंध की सकाफ़त 5000 साल पुरानी है। और मुंजो दाड़ो का नाम तो आपने सुना होगा, हमने जब स्कूलों में तालीम हासिल की तो मुंजो दाड़ो का एक सबक भी पढ़ा और मुंजो दाड़ो की जो कब्रिस्तान और इन जगहों पर जो रिप्रेजेंट चीज़ें थीं उनकी कब्रों पर भी चूड़ियाँ, अगर ख़वातीन को रिप्रेजेंट करें तो उनके बैंगल्स चूड़ियाँ, और मर्द के जो हैं वो टोपी और उसके अंदर कुल्हाड़ी और बस बहुत सारी चीज़ें काउंट करती हैं। अच्छा, दूसरी ये कि इस अजरक में इतनी मोहब्बत छुपी हुई है, इतनी सकाफ़त छुपी हुई है। इसके अंदर जो आप देखें फूल बूटियों का एक खूबसूरत इम्तिज़ाज है, वो अट्रैक्ट करता है हमारे सकाफ़त को। और टोपी का जब शेप देखें तो एक मेहराब जैसा, जैसे हम अल्लाह को सजदा करते हैं तो रिप्रेजेंट करते हैं मेहराब को। और एक और चीज़ है, मुझे बहुत अच्छी बात लगी इसके अंदर कि हम टोपी पहनते हैं, अजरक पहनते हैं, कमीज़ बनाते हैं, लेकिन धोती और शलवार नहीं बनाते क्योंकि हमारे पाँव की जीनत नहीं, हमारे सर का ताज है। तो इसकी जो ये एहतराम है और जिस तरह हम अपने कांधों पे डालते हैं, इससे हम कमीज़ बनाते हैं, हम अपने दिल से लगाते हैं, हमें बड़ा अच्छा लगता है। और साथ साथ सकाफ़त की मैं बात करूं, हम इसके अंदर मज़ीद बहुत कुछ है क्योंकि सिंध सकाफ़त मुझे लगता है सारी सकाफ़तों पर बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ है क्योंकि हमारे 5000 साल बोलना, और इसके साथ एक और चीज़ बड़ी खूबसूरत जुड़ी है, वो है सिंधु दरिया। यहाँ तक कि हिंदू भी उसको मानते हैं। वो तो शायद बहुत कुछ मानते हैं कि अगर सिंध दरिया में, अगर वो पहले सिंधु दरिया आता तो उन्होंने कहा इसमें अगर आप इसके अंदर पानी से नहा ले तो आपके पाप धुल जाएंगे। ये उनकी सोच है। हम मिथ के ऊपर बात नहीं करेंगे, उनका एहतराम करेंगे ऑफ कोर्स। तो सिंध दरिया, इंडस रिवर आपने नाम सुना होगा, हमने तो सब्जेक्ट पढ़े हैं तो मेरे दिल में ये सारी चीज़ें बहुत इन है, लिखत कुछ नहीं है लेकिन पढ़ा हुआ नहीं, बल्कि ये एक ऐसी सकाफ़त है जब आप एक बार पढ़ोगे तो आपके दिल में खुद ही घर कर जाएगी। पूरा पाकिस्तान सिंध की सकाफ़त को एहतरामन, उसकी रिस्पेक्ट भी करता है और उसको मनाता भी है। मैं पाकिस्तान की बात नहीं करूँ, अब मैं चलती हूँ पूरी दुनिया में। अंग्रेज़ गोरे, यस, तमाम कंट्रीज़ में जहाँ जहाँ सिंध की सकाफ़त को समझा गया है और इसकी तमाम, मैं कहूँगी बुनियादी 5000 साल कहना आसान है, इस सकाफ़त से जो लोग समझ हैं, इसको स्टडी किया है, क्योंकि ये हिस्ट्री है। सिंध सकाफ़त सिर्फ सकाफ़त नहीं, एक हिस्ट्री है, तारीख़ है जो रकम करती है पूरे वर्ल्ड में। तो ये कहूँगी कि आई फील वेरी प्राउड, आई एम पाकिस्तानी, आई एम बिलोंग टू सिंध। कराची में सिंध को बहुत एजाज़ दिया जाता है और बहुत डिफरेंट ज़बानें, मैं कहूँगी चाहे वो बलोची हो, पठान हो, माजरीन हो, कोई भी हो जो उर्दू स्पीकिंग हो, सब इसको भरपूर अंदाज में मनाते हैं। तो मैं क्यों ना मनाऊं? जी हाँ, मैं भी मना रही हूँ अपने आप के साथ वीनस एंटरटेनमेंट पर क्या सिंध कल्चर फेस्टिवल। गुड मॉर्निंग विद सभी आपके साथ फेस्टिवल एंजॉय करेगा और इस तारीख को दोहराएगा, सिंध की तारीख को। ये सिर्फ अजरक नहीं, ये टोपी नहीं है, ये एक तारीख है। सिंध कल्चर एक तारीख है, सिंध सकाफ़त एक तारीख है। सकाफ़त किसी भी मुल्क में जाएंगे आपको रिप्रेजेंट करती है कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं। आई फील वेरी प्राउड। और टुडे वी आर सेलिब्रेट सिंध सकाफ़त, सिंध कल्चर फेस्टिवल। गुड मॉर्निंग विद सभी ऑन वीनस एंटरटेनमेंट पर। अच्छा, ये मैं अकेली नहीं मनाऊंगी, मैं आप ज़रा मेरे साथ ही जो है दोबारा प्ले करें यही सॉन्ग और हम ज़रा एंजॉय करेंगे। हम लेंगे यहाँ शॉर्ट ब्रेक, उसके बाद वो मेहमान जो वाकई में
जानते हैं, और उन्होंने भी प्रैक्टिकल स्कूल्स में डिफरेंट जगहों पर सिंध फेस्टिवल को आप तक पहुंचाया है, उनको आपसे मिलवाऊंगी और सिंध सकाफत को प्रेजेंट करेंगे। तो एंजॉय करें मेरे साथ, लेते हैं यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो ओनली फॉर सभी। एक बार फिर खुशामदीद जिन्होंने अभी टेलीविज़न ऑन किया, उन सबको सिंध की सकाफत बहुत बहुत मुबारक हो। ये खुशियों वाला त्यौहार है, मिठाइयाँ तकसीम होती हैं, लुडियाँ डलती हैं, धमाल डलती है, लोग सिंधी बिरयानी भी बनाते हैं हमारे फेस्टिवल में, ये भी बड़ी काउंट करती है, मिठाइयाँ तकसीम होती हैं, बच्चे स्कूल में बड़ा टैबलूज़ वगैरह करते हैं और बहुत सारे सॉन्ग्स के ऊपर एक इन्जॉयमेंट होता है। लेकिन सिंध की सकाफत को ज़रा हम डिफरेंट अंदाज में जो लोग मनाते हैं और आप तक पहुंचाते हैं, उन सबसे आपका इंट्रोडक्शन करवाती हूँ। इट्स ऑनर टू मी, मेरे मेहमान यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, तो मैं सबसे पहले मेरे साथ यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, आप इनसे अक्सर मुलाकात रहती है आपकी, और ये रिप्रेजेंट करते हैं पीपल्स पार्टी को, चंदजेब खान सवाती साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ। और माशाल्लाह ये जो आपने टोपी भी पहनी हुई है और अजरक भी बहुत खूबसूरत लग रही है आप अच्छा जी, आगे चलते हैं। हमारे साथ कहते हैं कि ख़ुद तो एंजॉय करें, लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए स्टेज सजाना इतना आसान नहीं है, और लोगों को गैदर करना और आपके चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरना, और ये भी बड़ी बात है। तो मेरे साथ यहाँ पर माशाल्लाह 5-6 सालों से वो फेस्टिवल को, सिंध कल्चर फेस्टिवल को लेके चल रहे हैं। तो यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं चेयरमैन सिंध कल्चर सेव ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंट करते हुए सलीम चांडियो साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। अच्छा जी, इनसे बहुत मज़े मज़े की बातें करेंगे अच्छा जी, आगे चलते हैं। हमारे साथ फर्स्ट टाइम मेरे मॉर्निंग शो का आज हिस्सा बने, और मैं आई होप कि इनको बुलाती रहूँगी इंशाल्लाह ताला। तो यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं, आज सिंध कल्चर फेस्टिवल को इन्होंने बिल्कुल इग्नोर नहीं किया और हमारे मॉर्निंग शो को ज्वाइन किया। पैटर्न एंड चीफ सिंध कल्चर फेस्टिवल को रिप्रेजेंट करते हुए ख्वाजा अहमद मुस्तकीम साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, खुशामदीद। थैंक यू सो मच। ओके जी, अब इस साइड आते हैं। करंट अफेयर के मैं अक्सर प्रोग्राम यहाँ पर ज़रा सा कुछ सोशल इश्यूज़ पे बात करती हूँ मॉर्निंग शो में, और उसको बहुत म्यारे अंदाज में रिप्रेजेंट करते हैं। वो हैं यहाँ पर कौन जी, रिप्रेजेंट ऑफ पीपल्स पार्टी रज़ाक बाजवा साहब। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने इतने अहम इश्यूज़ पर जो सिंध की सकाफत का बुलाया, मैं आपका शुक्रगुजार। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा, यहाँ पर कुछ होते हैं ना, वो हम पॉजिटिव तरीके से हम चाहेंगे हम अपने फेस्टिवल को आप तक पहुँचाएँ। आगे चलते हैं। हमारे साथ अभी आप कुछ बच्चों के अंदर एक एनर्जी होती है, फेस्टिवल स्कूल्स में भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो मैं अपने मॉर्निंग शो में भी उन बच्चों को इधर बुलवाया है। लेकिन थोड़ी देर बाद आप उनके टैबलोज भी देखेंगे, बहुत खूबसूरत अंदाज, सिंधी टोपी, अजरक और बच्चियों की मोहब्बत। वो उन स्कूल्स का भी थैंक यू, वो मैं आपको बताऊंगी वो कौन से स्कूल हैं और वो बच्चियों ने क्या रिप्रेजेंट किया है। तो यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं माशाल्लाह ऑक्सफोर्ड स्कूल के मैनेजर अहमद अब्दुल रज़ाक खान। अस्सलाम वालेकुम। अहमद कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे बहुत सारे एजुकेशनल प्रोग्राम और फेस्टिवल जो हमारे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं उनमें आप हमेशा कंट्रीब्यूट करते हैं। आपने हमें हमेशा मदऊ किया, हमेशा याद रखा, ख़ास तौर पे ऐसे मौजूओं के अंदर जिसके अंदर फ्रॉम द इनिशियल इंफॉर्मेशन और लोगों को मालूमात देना लाजमी है, ताकि हमारी सकाफत और हमारी रिवायत बरकरार क्या रहे। बात है। अच्छा, 14 अगस्त तो कोई भी बड़ा त्यौहार हो, माशाल्लाह आप हमेशा मेरे साथ
एक एजुकेशनल या पाकिस्तान की रिप्रेजेंटिंग में साथ होते हैं। इसी बात पे मैं सोचूं बच्चों का एक टैबलो ना रिप्रेजेंट कर दिया जाए। बिल्कुल। तो जी नाज़रीन, आप लोग देखें, मैंने सबसे इंट्रोडक्शन का गुफ्तगू भी होगी, तो आप लोग एंजॉय करें। जी हाँ, सिंधी टोपी अजरकन मान जी जी हाँ, देखें OCS एजुकेशन सिस्टम के स्कूल के बच्चे, और ये बड़ी खूबसूरत बच्चियां हैं जो आपके सामने टैबलो प्रेजेंट करेंगी। लेट्स ये जिंदगी ये जिंदवारन जी सिंधी टोपी अजरक वन, इसकी सकाफत को मैं चाहती हूँ। मैंने कहा, अगर मेरे अल्फाज में कुछ आगे पीछे ना हो, मैंने कहा कि 5000 साल पुरानी ये तारीख़ है। तो मैं सबसे पहले चंदेब साहब की तरफ चलती हूँ। सर, सिंधी सकाफत को आप कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ओवर टू यू सर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद। सिंध की सकाफ़त, जिस तरह आपने कहा है कि कदीम सकाफ़त है, पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ सकाफ़त से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आबाद हैं। हर सूबे में हर कबीले की अपनी एक सकाफ़त है। 5000 साल की सकाफ़त सिंधी है और 5000 साल की सकाफ़त पख्तून है।
اب سندھ کی جو ثقافت ہے ہمیشہ دنیا میں جن اقوام کی عزت اور تکریم ہوتی ہے ان کے اخلاق، محبت، بھائی چارہ۔ سندھ صوفیاء کی دھرتی ہے، بہت خوبصورت، سندھ بھٹائی کی دھرتی ہے، سندھ قلندر کی دھرتی ہے۔ بہت خوب، ایک بڑا وسیع دل رکھنے والے لوگ جو سندھ میں بسنے والے ہیں، مہمان نواز، اور صرف سندھی ہی نہیں، سندھ میں بسنے والا چاہے اس کا مذہب کوئی ہو، چاہے اس کی زبان کوئی ہو، چاہے اس کا مسلک کوئی ہو، بے شک، سندھ کی زمین پر رہنے والا سندھ دھرتی اس کی ماں ہے، بہت خوب، بہت اور جو اپنی ماں کا احترام کرتا ہے وہ دوسرے کی ماں کا بھی احترام کرتا ہے۔ واہ، بہت خوب، سندھیوں نے ہمیشہ، آج دیکھیں سندھ کا کیپٹل کراچی جو ہے، یہاں پر میری کمیونٹی، میں چونکہ ہزارہ ڈویژن خیبر پختونخوا سے تعلق رکھتا ہوں، 35 سے 40 لاکھ لوگ جو ہیں وہ ذریعہ معاش کے لیے سے، وجہ سے بالکل یہاں پر سندھ میں آباد ہے، بالکل، اور ہم لوگوں کے لیے سندھ جو ہے یہ ہماری ماں ہے۔ واہ واہ، ہم سندھ دھرتی کے احسان مند ہیں، ہم سندھیوں کے احسان مند ہیں کہ یہاں اس کراچی کے اندر مختلف زبانوں کے لوگ جو ہیں وہ یہاں پر اپنا ذریعہ معاش، یہاں اللہ تعالیٰ نے آج میرے پاس جو عزت ہے، جو دولت ہے، جو شہرت ہے، اس مٹی کی بدولت ہے۔ واہ واہ، بہت خوب، میں اس مٹی کا بیٹا ہوں۔ اب اس کے بعد آ جاتا ہے کہ دنیا میں وہ کون سی جگہ ہے کہ جہاں مذہب نہیں پوچھا جاتا، زبان اور مسلک نہیں پوچھا جاتا۔ سندھ کو فقراء کی دھرتی کہا جاتا ہے، قلندر کی دھرتی کہا جاتا ہے۔ آپ جہاں کہیں بھی جائیں گے آپ سے پہلے مذہب پوچھا جائے گا بالکل ٹھیک، یا مسلک پوچھا جائے گا، بالکل ٹھیک، مگر ایک واحد فقیر کی درگاہ ہے کہ جہاں آپ سے صرف انسان کی نظر میں، وہاں آپ دیکھیں بہت اشرف المخلوقات انسان، اس سے مذہب نہیں پوچھا جاتا، اس سے زبان نہیں پوچھی جاتی۔ آپ کو چرند پرند وہاں پر ان کو خوراک، جس طرح آقا دو جہاں کی درگاہ پہ بے شک، بے شک، جو ہے وہ ہر چیز جو ہے وہ ہر جاندار کو ملتی ہے کھانے کے لیے، اس طرح ان سندھ کی درگاہوں پہ سندھ کو فقراء کی دھرتی کہا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہر ثقافت کی اپنی ایک پگ ہوتی ہے یا ٹوپی ہوتی ہے، حقیقت، حقیقت سندھ کی ہے، مگر دنیا میں سندھ کی ثقافت جو ہے، یہ جو میرے سر پہ تاج ہے، اے اللہ، اس کے اندر بھی ایک تاج بنا ہوا۔ محراب بنا، صحیح کہا ہے، تاج بنا، یہ دنیا میں کسی بھی قبیلے کو اس کا مطلب برتری نہیں ہے۔ آپ پگ باندھتے ہیں یہ چھپ جاتا ہے، ٹوپی پہنتے ہیں یہ چھپ جاتا ہے، مگر جب آپ اسے پہنتے ہیں اور اس کو پہن کر جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا آپ شکر ادا کرتے ہیں اور سجدے میں جاتے ہیں تو آپ کی یہ جبین ہے، اللہ، ہاں، سجدے پہ لگتے، یہ آپ کے قلب کے بعد یہ آپ کی جبین زمین بے کے شک، ساتھ لگتی ہے، بے شک، بے شک، تو یہ ہمارے سر کا تاج ہے بے شک، بے شک، اور یہ ہماری حرمت ہے۔ ہاں، واقعی، یہ ہماری حرمت سبز ہلالی پرچم کے نیچے اس ملک میں بسنے والے تمام قبائل کے لوگ، بے شک، تمام زبانیں بولنے والے لوگ سندھ کی دھرتی سے جو محبت کرتے ہیں، اس کی بنیادی طور پر دو وجوہات اور بھی ہیں۔ جی، سندھ باب الاسلام ہے، اس میں واہ واہ، خوبصورت، سندھ واہ، باب واہ، تاریخ ہے، پاکستان ہے۔ بے شک، بے شک، پاکستان کی سن 1947 میں جو پہلی قرارداد منظور ہوئی وہ سندھ اسمبلی میں مرحوم اللہ پاک غری کے رحمت کرے جی ایم سید صاحب نے جو ہے وہ پیش کی تھی۔ تو سندھ کو بنسبت دوسرے صوبوں کے، دوسرے قبائل کے اس کے نسبت سے سندھ کو یہ برتری بھی حاصل ہے کہ اس کو باب الاسلام بھی کہہ سکتے ہیں، باب الپاکستان بھی کہہ سکتے ہیں، اور جب اس کا دروازہ کھلا ہے تو آج اس سندھ کے اندر کراچی میں تقریباً 2 سے 2.5 کروڑ لوگ جو آباد ہیں، ہاں، تو یہ صرف اس کھلی ذہنیت، اس کھلی سوچ کے ساتھ، ہاں اس تنگ نظر انسان کو سوچنا چاہیے کہ جو کھاتا سندھ کا ہے، رہتا سندھ میں، کماتا سندھ میں، مگر سندھ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا، آئے، اسے اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے۔ بس بس، کیا بات ہے، لیکن یقین کریں ہسٹری اپنی جگہ، لیکن ان کے الفاظ اتنے قیمتی ہیں کہ جب جس ماں کے ساتھ ہم جڑے ہوئے ہیں، وہ جو ہمیں ہر چیز عطا کر رہی ہے، تو اگر اس کا احترام نہیں ہوگا تو پھر ہمیں کہاں سے آگے کامیابی مل سکتی ہے؟ تو یہ بہت لازمی ہے کہ ہر چیز، اگر ہمیں ادھر عزت مل رہی ہے، مقام مل رہا ہے اور ہمیں اقتدار مل رہا ہے، ہمیں ادھر سے ہر چیز، اولاد، ہر چیز مل رہی ہے اس دھرتی سے، تو پھر ہم اس کی عزت کیوں نہ کریں؟ لیتے ہیں یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک، آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا، لیتے ہیں بریک اور ملتے بریک، دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ۔
उन तमाम लोगों को जो इस वक्त वीनस एंटरटेनमेंट लाइव देख रहे हैं, उन सबको सिंध कल्चर फेस्टिवल बहुत बहुत मुबारक हो। सिंध की सकाफ़त का आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं मॉर्निंग शो में। अच्छा, बात करेंगे क्योंकि जब बड़े हमें इस तरह, जैसे चंदेब साहब ने एक ब्रीफिंग दी खूबसूरत अंदाज में, और वाकई में कलंदरों की ज़मीन और सूफिया इकराम की ज़मीन, शाह अब्दुल लतीफ़ बिटाई को तो हमने स्टडी किया है, और उनके अशार हमारी ज़िंदगी का पैटर्न नेमुल बदल है। यकीन करें, हमारे लिए एक मोटिवेशनल वर्ड्स कहते हैं वो। आप सच्चल सरमस्त को कैसे भूल सकते सच्चल हैं? सरमद साहब, अभी बहुत सारे सूफिया कलंदरों का है तो बहुत सारे, किसी एक का नाम लेना भी मेरे लिए ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अच्छा, एक और चीज़ है, जैसे मैंने कहा स्बाक में शामिल है, और फिर हमारे बच्चे जब फेस्टिवल पर अपने ये सिंधी कल्चर की धुन पर अपने आप की स्माइलिंग फेस देते हैं, तो ज़रा मैं अहमद की तरफ चलती हूँ। स्कूलों में सिंध फेस्टिवल को क्राफ्ट के ज़रिए भी, वुमेन एग्जीबिशन के ज़रिए भी प्रूव किया जाता है। तो मैं ज़रा अहमद से पूछूंगी, क्योंकि आप स्कूल से, एक आपका ताल्लुक़ है ऑक्सफोर्ड स्कूल, कैम्ब्रिज स्कूल, तो मुझे बताइएगा कि किस तरीके से बच्चे अपने आप को सिंधी कल्चर में प्रेजेंट करते हैं। थैंक यू फॉर योर टाइम। देखें, सबसे पहले हमें ये समझना चाहिए, जैसे हमारे अजीज़ मेहमान ने कहा कि किसी भी चीज़ का जो बाप होता है ना, दरवाज़ा, वो सबसे अहम चीज़। बिल्कुल। इस पूरे इंडिया की, पाकिस्तान की, बांग्लादेश की, अफ़गानिस्तान की अगर हम बात करें तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ पे जो दरवाज़ा था वो सिंध है। अच्छा। मतलब यहाँ पे आने वाला पहला जो इंसान था, उसने पहला कदम सिंध में रखा। वाह। चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो, सही। तो पहले उसने पाँव रखा सिंध में, ठीक है। फिर वो आगे गया, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे पानी था, समंदर था। इंडस। तो ये 5000 साल की जो हमारी रिवायत है, ये बेसिकली उससे ज़्यादा कहीं पुरानी है। हकीकत। और इस पुरानी रिवायत की वजह से सिंधी कल्चर को इतना हर चीज़ में पेनिट्रेट पाया जाएगा। चाहे आप पूरे पाकिस्तान में देख लें, पूरे बंगाल में देख लें, पूरे आप हिंद में देख लें, हिंदुस्तान में देख लें, तो बेसिकली ये गेटवे था। चाहे आप, ये वो रास्ता है, चाहे अंग्रेज़ों के दाखिल होने का रास्ता आप समझ लें, हकीकत। चाहे आप पानी के जरिए। इस्लाम के दाखिल होने का रास्ता आप समझ हाय लें, हाय। चाहे आप बुद्धिस्ट के दाखिल होने का रास्ता समझें। अगर हम सकाफत को समझें तो बेसिकली ये इतना इम्पोर्टेंट कल्चर है कि इसके बगैर इस दुनिया की तारीख को समझा ही नहीं जा सकता। हकीकत। अगर आप एशिया को समझना चाहते हैं, अगर आप एशिया को समझना चाहते हैं, तो मैं ये नहीं कहूँगा कि आप पाकिस्तान को, आपको पहले सिंध समझना पड़ेगा, वाह। फिर आपको पाकिस्तान भी समझ में आ जाएगा, फिर इंडिया भी समझ में आ जाएगा, बांग्लादेश भी समझ में आ जाएगा, ये पूरा बर्र सगीर समझ में आ जाएगा, ये सकाफत किस तरीके से बनी। तो हमारी किताबें, हमारी चीज़ें, हमारी रिवायत यही बयान करती हैं कि हमें अपने सिंध की कल्चर के अंदर किस तरह रखा जाए। जैसे अभी मैं वर्ल्ड रिकॉर्ड के अंदर देख रहा था, पिछले 32 ईयर से आज तक ये BBC की कोई भी न्यूज़ ये बताया नहीं जाता, जबकि एक TV चैनल है, सब कुछ है, मगर हमारे लिए जो हमारे वर्ल्ड रिकॉर्ड्स हैं, जो हमारे सूबे ने कायम किए हैं, कोई भी बयान नहीं करता। वर्ल्ड रिकॉर्ड 32 ईयर से है कि सिंध एक वाहिद ऐसा प्रोविंस है दुनिया का जिसने सबसे ज़्यादा वेलफेयर वर्क किया। वाह, जबरदस्त। किसी को नहीं पता ये बात, जबकि ये मौजूद है ऑन रिकॉर्ड। पिछले 32 साल के अंदर दुनिया के अंदर कहा जाता है ह्यूमन राइट्स, दुनिया के अंदर कहा जाता है एनिमल राइट्स, दुनिया के अंदर कहा जाता है कल्चरल राइट्स, हर चीज़ की राइट की हिफाजत दुनिया में UK को कहा जाता है, USA को कहा जाता है, स्वीडन को कहा जाता है, मुख्तलिफ स्टेट्स को कहा जाता है। मगर हमारे रिकॉर्ड्स क्या बता रहे हैं, हमारी चीज़ें क्या बता रही हैं कि हम मेहमान नवाजी हमेशा से करते आए। अगर किसी ने हमसे खाने के लिए बोल दिया है तो हम उसको मना नहीं करते। ये कल्चर है, हमारे सिंध का कल्चर है कि उसने इतनी खिदमत की है कि 32 ईयर का रिकॉर्ड है कि आज तक अगर किसी ने वेलफेयर की है तो सिंध ने की है। वाह। सिंध में लाजमी बात है, कराची भी उसका सेंट्रल है, उसने की है, चाहे वो पूरे पाकिस्तान की मदद करे, सही। चाहे वो दुनिया से बाहर करे। अभी पाकिस्तान से नेपाल के लिए इमदाद गई है, कराची से गई है, सिंध से गई है। आप ये देखें, आप अपने आप को पहचाने कि बेसिकली हमें सिंध का रेवेन्यू भी तो इतना ज्यादा है, देखिए माशाल्लाह, पूरे पाकिस्तान को अल्लाह नवाजता किनको है, जो बांटते हैं, ये बिजनेस है ना, माशाल्लाह। अल्लाह नवाजेगा किसको, जो बांटेगा। जब मैं लोगों के दरमियान बांटूंगा तो मेरा इल्म भी बढ़ेगा, अगर मैं दौलत बांटूंगा तो दौलत भी बढ़ेगी। वाह।
تو آپ ایسے کوئی بھی الحمدللہ سندھ کے کلچر سے ہر شعور سے اشرافیہ سے لے کے ہر غریب سے لے کے یہ ایک کلچر کا بیلنس ہے. ورنہ اگر اشرافیہ مدد نہ کرے, ایک معیار یہ بھی جو ہو سکتا ہے نا, غریب تو ہے نا, اس کی مدد نہ کی جائے تو بیلنس آف لائف تو نہیں ہوگا. سب سے زیادہ زکوٰۃ کے لحاظ سے, سب سے زیادہ فنڈ کے لحاظ سے, آپ جتنی بھی ویلفیئر آرگنائزیشن دیکھ لیں, ہر آرگنائزیشن کو عیدی دیکھ لیں, سیلالی دیکھ لیں, جتنی بھی آرگنائزیشن دیکھیں آپ کو کراچی میں پائی جائیں گی, سندھ میں خدمت کرتی ہوئی پائی جائیں گی. اور کرم ہے میرے اللہ کا, میرے مولا کا, کہ ہمارے دلوں میں یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہم کچھ بھی کرتے وقت یہ نہیں پوچھتے کہ آپ کس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کس زبان سے تعلق رکھتے ہیں. جیسے انہوں نے بتایا کہ آپ کا پورا ایک ہزارہ کا کلچر یہاں پہ ہے. بالکل بے شک ہے. آپ پورا سندھ, پورے پاکستان کو, کیا بنگالی سندھ, بنگالی سندھ میں کم ہے کیا؟ پورا بنگالی بہت, میں ایک آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ آج جتنی بھی اقوام جو ہے کلچر ڈے منا رہی ہیں, اس کی بنیاد بھی رکھنے والی جو ہے بے شک میں نے کہا نا یہاں پہ قدم اگر سمجھے نا, پہلے سندھی فیسٹیول ہوتا تھا اور کوئی بھی پہلا قدم جس انسان نے رکھا, یہ اعزاز بھی سندھ کے پاس ہے. پہلے صرف سندھ فیسٹیول ہوتا تھا, جو ہے ہزارہ کلچر ڈے بھی منا رہے ہیں, تو سب سے پہلے ان کی وجہ سے باؤنڈیڈ ہے کہ آپ پہلے سندھ منائیں. پہلے دروازہ جو ہے نا, نہیں بنیاد ہے بالکل. کلچر ڈے جتنی بھی اقوام مناتی ہیں اس کی بنیاد رکھنے کا اعزاز بھی جو وہ بھی سندھ کے پاس. حقیقت ہے, سب کے دل میں پھر امنگ جاگی نا. پاکستان کی بنیاد رکھنے کا اعزاز قائد اعظم محمد علی جناح کا تعلق سندھ سے تھا. بالکل بالکل. تو جب ہمارے بانی پاکستان کا تعلق سندھ سے تھا, کتنی خوبصورت دھرتی. اچھا میں چاہوں گی تھوڑا بچوں کا, کیونکہ احمد نے ایک کام سے بھی جانا ہے تو ہم چاہیں گے تھوڑی سی اور. احمد, بچوں کا جو جیسے میں نے دیکھا ایگزیبیشنز بھی ہوتی ہے, کچھ کریٹیو کام بھی بچے پریزنٹ کرتے ہیں, پھر ٹیبلو, بچوں کا کیا مطلب ایکسپیرینس آپ کو لگا؟ دیکھیں میرے بچوں کے سندھ کے کلچر سے تو بہت انوالو ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک ٹیبلو ابھی آپ نے دکھایا ایک ٹیبلو دیکھا, ایک آنے والے وقت میں بھی آپ ایک پرفارمنس کو کروائیں گے. اس کے اندر اہم چیزیں یہ ہیں, بچوں کے اندر خاص طور پہ سندھ کے اندر بہت ٹیلنٹ ہے. اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے. آپ نے مختلف ٹیلنٹ ایگزیبیشن آرگنائز بھی کی ہیں اور کرتے رہیں انشاءاللہ. ان کے اندر آپ نے جیسے ابھی لاسٹ ایگزیبیشن میں نے آپ کی ایک دیکھی تھی, فریئر ہال کے اندر ہوئی تھی, اس کے اندر ایک سے ایک بچہ کہیں سے بھی آیا ہوا, کسی بھی جگہ سے, کوئی لیاری سے آیا ہوا, کوئی کماڑی سے آیا ہوا ہے, کوئی ڈیفینس سے آیا ہوا ہے, کوئی آپ کے گودرا سے آئے ہوئے, الگ الگ جگہ سے آئے ہوئے ہیں اور اتنا نام روشن کرنا چاہ رہے ہیں, اتنا ٹیلنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. ہماری جیسے اتنے مہمان گرامی موجود ہیں, میری ان سب سے ریکویسٹ ہے, یہ جو آپ لوگ پلیٹ فارم پر پرووائڈ کر رہے ہیں نا, بیشتری کے لیے آپ کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے کہ آپ اس عوام کی خدمت کر رہے ہیں. میری خواہش یہ ہے کہ آپ بچوں کے پیمانے پہ بھی خدمت کرتے رہیں, کہ تاکہ ہمارا جو ٹیلنٹ ہے آپ کے سائے کے اندر وہ آگے پروان چڑھ دے. بالکل بالکل صحیح. کیونکہ بزرگوں کا سایہ ہوگا, بزرگوں کی محفل ہوگی, تو ہمارے لیے اچھے طرح ہم بڑھ پائیں گے. اور یہی میرے لیے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. میرے تمام نوجوان اور ایسے طالب علم جن کو ہم علم سے روشناس کروا رہے ہیں اور اپنے بزرگوں کی موجودگی میں وہ آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں, تو میری سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ سندھ کو آگے پروموٹ کریں, سندھ کے لحاظ سے لے کے چلیں اور سمجھیں کہ ہماری روایت کیا ہے. ایک احمد نے بڑی بات کی پیاری بات کہی کہ یہ جو بڑے لوگ جتنے بھی بڑے عہدوں پہ ہیں یا کچھ کام کریں, تو یہ بچوں پر اپنا ایک ہاتھ رکھیں تاکہ کریٹیو ورک سامنے آئے. تو میں ان میں سے ایک ایسا پرسن جو ہمیشہ, یہ صرف ابھی 5-6 سال کی بات ہے نہیں بلکہ کئی سالوں کی بات ہے, کہ ڈفرینٹ ایونٹس کو بڑے اچھے طریقے سے لک آفٹر کرتے تھے. چیئرمین سندھ کلچر سیف آرگنائزیشن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. سلیم چاندو کی طرف چلتی ہوں کیونکہ سندھ کلچر فیسٹیول کو بھرپور انداز سے ریپرزینٹ کرتے ہیں. جی سر کیا کہیں گے؟ بالکل, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ کو بھی نالج میں ہے کہ میں 5-6 سال سے نہیں بلکہ 10-12 سال سے, بلکہ اس سے بھی زیادہ میں یہ فیسٹیول کا آرگنائز کر رہا ہوں. اور جہاں تک سندھ کی تاریخ کا تعلق ہے, کلچر کا تعلق ہے, تو چنزیب صاحب نے اتنی تفصیل سے اس کے اوپر گفتگو کی ہے اور ہم ان کے احسان مند ہیں اپنی جانب سے, اور میں اس پوری سندھی قوم کی جانب سے ان کا احسان مند ہوں کہ وہ یہاں رہتے ہوئے سندھیوں سے اور سندھ سے اتنی زیادہ محبت کرتے ہیں. میں ایک بار پھر ان کا شکر گزار ہوں اور میں ان سے وعدہ کرتا ہوں کہ جب بھی ان کا ہزارہ کلچر ڈے ہوگا میں ان سے آگے آپ کو نظر آؤں گا انشاءاللہ. کتنی اچھی یہ محبتیں چاہیے. باقی جہاں تک سندھی کلچر کا تعلق ہے تو ظاہر ایک قدیم 5000 کا, اس سے بھی مزید, جیسے احمد بھائی نے کہا کہ 7000 سال پر 6000 سال, مطلب
مختلف روایتیں جی، کافی پرانی تاریخ ہے. بالکل بالکل. اور آپ نے کہا تھا جیسے مختلف نوادرات اس میں برآمد ہوئی تھی موہنجو داڑو سے, بالکل، بالکل. تو اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو چیزیں برآمد ہوئی نا اس میں کوئی ایسی مطلب چیز, سب محبتوں کی دھرتی ہے تو سب محبت کے حوالے سے, مطلب اس میں کوئی چھری, کوئی بندوق, کوئی پستول, کوئی اس طرح کی کوئی ایسی چیز وہاں سے برآمد نہیں ہوئی. صرف اس طرح کی محبتوں سے مطلب ریلیٹڈ جو بھی چیزیں تھیں اس طرح کی چیزیں برآمد ہوئیں. تو ہماری تنظیم کا مقصد بھی یہ ہے کہ جو بھی سندھ کلچر سیوا آرگنائزیشن ہے, تو سندھ کی ثقافت جو ہے, لوگ بچے جو ہیں, ہماری نوجوان نسل ہے وہ اس کو بھولتی جا رہی ہے. تو ہماری کوشش ہے کہ ہم مطلب نہ صرف سندھ میں, پاکستان میں, بلکہ پوری دنیا میں اس کے کلچر کو روشناس کرائیں. اور جس طرح پہ آپ نے اجرک وغیرہ کا ذکر بھی کیا اس میں, تو اس منٹوں میں تو اب اجرک کا جو ہے, اب جس کے جو بیچارے کاریگر ہیں جو بناتے تھے ہاتھ سے بناتے تھے, ابھی ساری چیزیں اب یہ سب مشینوں سے آ گیا, تو وہ اس کے جو مطلب بنانے والے ہیں وہ بڑی بری حالات ہیں ان کے, قسمہ پسری کی زندگی گزار رہے ہیں. تو اس طرح کی جو چیزیں ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو آگے لائیں, پروموٹ کریں, ان کی ہیلپ کریں. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. اچھا, جو آپ نے بھی کہا نا کہ وہ جیسے اجرک کا ایک ڈیزائن کریٹ, اس کے علاوہ جو ہم کہتے ہیں جیسے سندھ میں آپ نے نوٹ کیا ہوگا ہماری جو ہے نا مٹی کے برتن, جیسے سیالکوٹ کی اپنی وہ اسپورٹس کی چیزوں کو کریٹ کرتے ہیں, وہاں کے الگ ٹیلنٹڈ لوگ ہیں, تو سیالکوٹ میں ان کا اسپورٹس کا. تو ہمارے سندھ میں ہاں وہ بہت, اب یہ نا یہ مٹی کا, میں ایکسپو میں گئی تھی تو اس میں مٹی سے برتن بنانے کا بھی سندھ کلچر کو ریپرزینٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ وہاں پر وہ جو برتن کچھ ہیں کریٹو, جو حیدرآباد میں اور سندھ میں اور حالہ میں, حویلی, ان جگہوں پر بڑی ایک خوبصورت. اور دوسری بات ہے کہ آپ نوٹ کیجیے, اگر ہم کبھی کسی بڑی جو ٹھٹھا وغیرہ جائیں تو وہاں کی مسجدوں پہ جو کیا کاشی کا کام اتنا خوبصورت اور اتنا باریک بینی, اور وہ سب ہاتھ سے کیا, اس پہ کوئی مشین نہیں لگی ہوئی ہے, اس کو سب ہاتھ سے کریٹ کیا, اور یہ بڑی محنت مانگتا ہے لیکن ان کی محبت ہے. اگر میں نے جیسے ٹھٹھا یا موہنجو داڑو یا ان کی جگہ کی بات کی ہے, تو یہ ہمارے سندھ کی پہچان ہے, ہماری ثقافت کی پہچان ہے. اور اس کو دیکھنے کے لیے ڈفرینٹ ملکوں سے لوگ یہاں پر آ کے جو ہے وزٹ کرتے ہیں, وزٹرز آتے ہیں. یہ اسپیشل ہم جب جاتے ہیں, ٹھٹھا کی بات کریں تو ٹھٹھا ایک بہت بڑی تاریخ ہے, قدیم تاریخ ہے. اچھا جی, بات کریں گے کیونکہ ہم جیسے سلیم صاحب نے فیسٹیول کی بات کی, ہم سلیم صاحب سے ایک اور بات, اچھا 1 منٹ بریک ہے تو میں بس 1 منٹ میں ان کی بات کرتی ہوں. سلیم صاحب جو فیسٹیول کرتے ہیں, ایک الگ سے انرجی نہیں محسوس ہوتی ہے سندھ کلچر کو؟ بالکل, لوگوں کو بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں, ایوارڈ شیلڈز ہمیں بھی ملی, اب بہت بالکل ایسا لوگوں ہی کی ہے, بڑی محبتیں خوشی ہوتی ہے, کافی محنت. یہ مطلب لوگوں کو نظر آتا ہے کہ یہ ایک دن کا کام ہے, تو چند گھنٹے کا ہے. کوئی بولتا ہے اس میں یہ مسئلہ تھا, اس میں وہ مسئلہ تھا, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, لیکن جو کرتا ہے یہ اسی کو پتا ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے کتنی محنت ہوتی ہے, کتنے لوگ ہوتے ہیں. ہمارے جیسے سرپرست ہیں خواجہ احمد مستقیم صاحب, یہ بھی ہمیں سپورٹ کرتے ہیں ہر لحاظ سے, جو بھی ان سے مطلب اپنے لحاظ سے پورے ہمیں سپورٹ کرتے ہیں, گائیڈ کرتے ہیں. آپ کا نام لے رہے ہیں, اس کا مطلب ہے آپ ان کے بالکل بھاگے دار شریک ہیں اس خوبصورتی میں. تو ہم آپ سے بریک کے بعد بات کریں گے. اچھا ہے نا, یہ محبت, یہ دوستی ہمیشہ قائم رہے, اور یہ وجہ ہے سندھ کی دھرتی میں, میں سچ کہہ رہی ہوں, یہ میری بات پہ جب بھی یہ لوگ بات کہیں گے, ایک واحد سندھ ہے جہاں ساری زبانیں, سارے مذہب, سارا کلچر اس کے اندر سمویا ہوا ہے. آپ مٹی کہتے ہیں نا اٹھائیں گے تو آپ کو ایک نہ ایک کوئی ڈفرینٹ زبان کا نظر, لیکن اس کی محبتوں کو میں بیان نہیں کر سکتی. یہاں پر ایک لیں گے چھوٹی سی بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. گڈ مارننگ with سبھی میں, اور جو اس وقت مجھے ناظرین لائیو دیکھ رہے ہیں, اور ان سب کو سندھ کی ثقافت بہت بہت مبارک ہو. اچھا, بات ہو رہی ہے سندھ کی ثقافت, محبتوں کی, اور آف کورس ہم لوگ ڈفرینٹ ایونٹس میں جاتے ہیں. میں آپ کو ایک زبردست خوبصورت ایونٹ بھی بتاؤں گی, اور وہ سلیم چاندیو صاحب کا. تمام مہمانوں کو ایک بار پھر خوش آمدید سر آپ کا, خواجہ صاحب اینڈ سلیم چاندیو, چنزیب صاحب اور باجوہ صاحب, اینڈ ہماری ساتھ ایک اور مہمان نے جوائن کیا ہے, کیونکہ احمد نے پہلے جوائن کیا تھا ہمیں, اور ان کو بہت ایک اور ایونٹ میں جانا تھا, تو وہ تو جا چکے ہیں. لیکن ہمارے ساتھ ایک ایسے پرسنالٹی, ایک ایسی شخصیت یہاں پر تشریف رکھتے ہیں جو سندھ کی ثقافت کو بہت
अच्छे अंदाज में जानते हैं, बहुत सारी किताबों की उन्होंने स्टडी की है, तो वो हैं ऑफ कोर्स मैं कहूँगी सिंध के स्कॉलर भी हैं और यहाँ तशरीफ़ रखते हैं निज़ाम साजन अंसारी साहब। अस्सलाम वालेकुम। सिंधी स्कॉलर, कैसे हैं सर? ठीक है अल्लाह सिंह का सर, मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ दिल की गहराइयों से, आपने हमारे मॉर्निंग शो का हिस्सा बने। मेहरबानी, आप लोगों ने हमें बुलाया और हमें मौका दिया सिंध के कल्चर के हवाले से बात करने के लिए, इसके लिए भी हम आपके शुक्रगुजार हैं। और मैं इस हवाले से थोड़ा सा साईं ने भी बात की है, बड़ा अच्छे तरीके से जो है ना डिफाइन किया मुझे, तो मैं तो साईं का तंजीब साहब की क्या बात है। हाँ, तो साईं तो वैसे भी अपना, और साईं ने भी सचल सरमद का जिक्र किया, अब ज़बान शायर हैं वो। जी जी। तो थोड़ी सी हिस्ट्री मुझे कही गई थी कि उस पर, तो मैं थोड़ा सा इसके हवाले से अगर मुझे थोड़ा टाइम मिलेगा तो मैं इस हवाले से बात करूँगा कि सिंध जो है, जैसे ही मैंने जो पढ़ा है, क्यों तारीख़ का शागिर्द हूँ, सिंधी अदीब हूँ, उस हिसाब से जो है मुझे एक थोड़ा सा स्टडी कुछ ज़्यादा किताबों की करने की जो है वो टाइम मिला है। तो उसमें जैसे मैंने पढ़ा है, मैंने फील किया है, उनमें से इस तरह की निशानदहियाँ हैं कि जैसे ही अल्लाह सही ने कहा कुन फयकून, फयकून जैसे हुआ तो ये ज़मीन जो है नहीं थी, ये ज़मीन पानी से ऊपर उभर के आई। वाह। तो उस दौर से लेके सिंध की ज़मीन, सरज़मीन का वजूद अमल में आया हुआ था। वो आप ऋग्वेद की किताब में देख लें, या फिर अंग्रेज़ों ने एक किताब लिखी थी अपना कदीम सिंध, जिसका अभी मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में तर्जुमा भी हो चुका है। उसमें भी उन्होंने जो बताया है वो तो बड़ा एक बेहतर अंदाज में बताया है, लेकिन मैं थोड़ा सा प्रिसी करके उसको बताऊंगा कि उस दौर से, अब उसमें पहले उसके बाद आया था हमारे पास कि हम समझते हैं इंडस सिविलाइजेशन। हाँ। तो ये इंडस सिविलाइजेशन खुद अपने आप में एक समंदर है, वाकई। नॉलेज की एक बड़ी समंदर है वो। क्यों कि ये इंडस सिविलाइजेशन जो लफ्ज़ कहा जाता है, इस सिविलाइजेशन के पीछे आप जाएं तो बंदों के जन्म गुजर गए। अल्लामा साहब नबी बख्श साहब ने, इन्होंने बड़ी जो है ना जुस्तजू की लिसानियात पे, इन पे कहाँ से ये ज़बानें आई, कौन कौन सी ज़बानें मर्ज हुई, कैसे कैसे ये अमलात हुए, लेकिन वो थोड़ा लेंदी हो जाएगा। तो उसमें उन्होंने जब लिखा है तो कहा है कि इंडस सिविलाइजेशन, तो ये ही सिंधु था उस वक़्त से, कि क्योंकि आबादियाँ वहाँ पे होती थी जहाँ पे पानी के ज़राए होते थे। हकीकत ऐसी। ठीक है, तो अभी हम उसको भूल गए, हम समझते हैं ये वाली सिंध जो अभी बच गए, अब अगर इसका भी कल जो है वो आगे पीछे मामलात हो जाएं तो अल्लाह न करे, तो फिर क्या है कि फिर वो वाली सिंध बचेगी नहीं। ये इंतज़ामी सिस्टम है, हमारे ऊपर जो भी मुसलत की जाती हैं चीज़ें हमें जबरन भी कबूल करना पड़ जाती हैं, या क्या है, हमारे हालात कुछ इस तरह के होते हैं कि हम उनको सर्वाइव नहीं कर पाते। तो कहने का मकसद है कि आपका जो अपना सियाचिन है जी, सियाचिन, ठीक है, और ये चीन की जो ग्लेशियर्स हैं, तिब्बत ग्लेशियर्स हैं, जी जी, ये चीन का हिस्सा है। और जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इमाम महदी अलैहिस्सलाम का साथ देंगे, वो जो खुरासान है, वो खुरासान भी सिंध का हिस्सा है शुरू से। ठीक है, ये अफ़गानिस्तान की बेल्ट है, उसमें ईरान आ जाता है, उसमें इराक़ आ जाता है, क्योंकि इराक़ को हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को सिंध का नबी कहा जाता है। और ख़ुद सबसे पहले सिविलाइजेशन जो लफ्ज़ है उसमें अगर आप आ जाएं तो श्रीलंका भी सिंध का हिस्सा था, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को भी सिंध में उतारा गया था, तो वो भी सिंध के नबी हैं। आप अगर इसकी इस हिस्ट्री पे जाएंगे तो बहुत सारे अंबिया हैं जो सिंध के नबी हैं। अभी उसके बाद अगर हम थोड़ा सा इसको करें कि भाई ये हुदूद कैसे, तो वो लेंदी हो जाएगा सब्जेक्ट, लेकिन इसके लिए मैं तैयार हूँ। आप कहोगे कि मैं आपको किताबें पेश करूँगा कि जिस में थोड़ी थोड़ी निशान है, कुछ में कैसी है, कुछ में कैसी है, ये मैं सबको मिक्स करके आपको बता रहा हूँ। तो ये सिविलाइजेशन है, इंडस सिविलाइजेशन, इसी को कहा जाता है। उसके बाद फिर एक दौर आया था आर्यन, जिसको हम कबायली लोग भी कहते हैं। वो आर्यन आए थे, सिंध के लोगों ने, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने किसान वाला जो है, ज़रात वाला जो सिस्टम शुरू किया था, तो उससे उन्होंने लिया था सिंध के लोगों ने। ये मुख्तलिफ लोग, उस वक़्त इस्लाम नहीं था लेकिन सिंध तो था ना, तो उस वक़्त सिंध के लोगों ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से भी ये चीज़ सीखी है। तो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को आप कहाँ का नबी कहोगे, तो उससे ज़रात सीखी है। फिर ज़रात जब ये थोड़ा ये अपना
मुआशी तौर पे बेहतर होने लगे तो वो आर्यन पहाड़ों से आते थे और इनके ऊपर कब्जे करके इनसे सब चीज़ें लेके अनाज वगैरह लेके इनको मार कूट के ये निकल जाते थे। उसके बाद क्या हुआ कि दुनिया में एक यानी कि कैफियत पैदा हो गई, जैसे यहाँ से अब इसी हिंदू बेचारे हमारे चले गए थे इंडिया में, इसी तरह वो लोग फिर उस पानी के ज़राए की तलाश में कि यार यहाँ पे अमन नहीं है, अमन की तलाश में फिर आगे गए। अभी पूरी दुनिया में सिंधी मौजूद है, किसी भी दुनिया का कोना आप देख लें सिंधी मौजूद है। दुनिया का वाकई में दुनिया के किसी को अब क्या है कि वो उस वक्त ट्रेवलिंग हुई थी, वो उस ट्रेवलिंग के बजाय अब इस वक्त अगर हम बात करें, क्योंकि मुझे पता नहीं है मेरे पास टाइम कितना है, नहीं, तो इस वजह से अब अगर हम मौजूदा दौर की बात करें, जैसे साईं ने कहा कि ये मेहराब है, अच्छा इस मेहराब की हकीकत तो होगी ना, कोई कहीं ना कहीं से तो ईजाद होगी। तारीख होगी। ईजाद ये है कि यहाँ से एक वफद गया था हुजूर सल्लल्लाहु, अब इसका मतलब ये है कि इस्लाम से पहले की सिंध है ना, आप थोड़ा सा समझ रहे हो ना इस चीजों को, आप बड़े बुजुर्ग बैठे हो, 1400 साल हो गए ना, तो वो 5000 7000 साल की नहीं है, इस्लाम का ही जो है अरसा 14000 साल का है, 15वीं सदी चल रही है। अब उससे भी पहले की सिंध है, उससे भी पहले का अजरक है। उस वक्त चादर थी, जब ही उनको पता चला कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, हमारे इतने मोहसिन हैं, वो रहमतुल आलमीन हैं, हमें उनके जाना चाहिए, इस्लाम कबूल करना चाहिए। यहाँ से वफद गया था, वो अलग बात है कि मुख्तलिफ रिवायत हैं, किसी में कितनी तादाद है वफद की, किसी में, लेकिन हम वफद अगर गया है, कितने भी थे उसमें, चलो ठीक है, वहाँ से गए, वहाँ पे गए तो ये अजरक यहाँ पे पहले बनता था, ये जब वहाँ पे साथ में लेकर गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद आया है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी वक्त अजरक भी ओढ़ा है, न सिर्फ अजरक ओढ़ा है, सिंधी में बात की है, उस वक्त ये वाली सिंधी नहीं थी, उसके बावजूद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बुखारी में लिखा हुआ। अच्छा, ये आपकी बात आप कंटिन्यू कीजिएगा, ये वाकई में सिंधी ज़बान के अंदर बहुत सारे अल्फाज अरबिक टाइप के हैं। सर ओवर टू यू, जी आप कंटिन्यू जी जी, लेकिन अरबी का भी अगर हमारे जो मुहक्किक है ना वो कहते हैं अरबी भी सिंधी से भी ली गई है, अरबी के अल्फाज भी सिंधी से लिए गए हैं कुछ, और क्योंकि ये बिल्कुल पहले की ज़बान थी ना, तो अल्लाह सही ने जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अरबी में किताब उतारी तो उसमें जो अल्फाज थे वो अब देखें ना, संस्कृत प्राकृत, आप अगर इसमें चले जाओगे तो वो बहुत एक हो जाएगा मसला। अब हम सिर्फ इसको समझने के लिए अपने भाइयों को, अपने दोस्तों को, अपने जो हम कल्चर का मतलब क्या है कि मोहब्बतें बांटना, उस मोहब्बतें बांटने में अगर हम किसी को थोड़ी सी नॉलेज दे रहे हैं थोड़ी जल्दी जल्दी में, तो वो ये होगी कि ये वफद यहाँ से गया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने अजरक पेश की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो बहुत पसंद आया, उन्होंने वो वहाँ पे ओढ़ा। अब एक तरह की जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओढ़ते हैं वो क्या हो गया हमारे लिए, शाल चादर, हमारे लिए सुन्नत हो गई। ठीक है। अब जो यहाँ पे जो नफरतें फैलाने वाले दुकानें खोली हुई है ना उन्होंने, इनको 2 रुपए मिलते हैं तो ये दुकानें वो नफरतें फैलाते हैं। अब मसला क्या होता है कि वो क्या करते हैं कि वो इससे नफरतें बढ़ाने के चक्कर में जो अपनी करते हैं, वो ये नहीं देखते हम आखिरत अपनी कितनी, हुजूर से नफरत कर रहे हो आप, समझ लो उसको पसंदीदा चीज से आप नफरत कर रहे हो तो आप उससे नफरत कर रहे हो। उसके बाद आप सिंधी टोपी की जो आपने सर बात की, मेहराब है, लेकिन ये मेरा बना कैसे, ये थोड़ा सा मैं अगर बता दूं तो मेरे पास मैं आप बताइए क्योंकि मैं अकाबर नहीं बनना चाह रहा हूँ, आप सब बैठे हो माशाल्लाह, आप लोगों का एहतराम है मुझे। तो वो जो सिंधी टोपी है, सिंधी टोपी को जब वहाँ पे पहले जंगें होती थी हुजूर के दौर में, तो ये हमारा जो वफद था वो भी जंगों में शामिल होता था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। फिर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाज़त दी थी तो वापस आए थे, तब तक वो वहाँ पे थे, कितना अरसा था, इनको यहाँ से पैदल जाते थे, ज़राए नहीं होते थे मवासलात के, या ये जैसे कार हैं, गाड़ियाँ हैं, अभी जहाज़ हैं, वो वाले इस सब पैदल जाते थे लोग। उसके बाद वो वहाँ से उन्होंने जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको भेजा वापसी, तो उनके साथ दूसरे अपने असहाब भी भेजे, मुखलिस असहाब ख़ास तौर पर, जो जिनमें यानी कि इल्म और इसका बड़ा वर्द था। वही अमल जो है हमारे लिए मेहमान नवाजी रहमदिली का सबब बना है। इससे पहले हम रहमदिल इतने नहीं थे, क्योंकि हमारे पास कबायली भी आते थे। आर्यन क्या थे, वो जंगजू थे, वो ऊपर से उतरते थे मार धाड़, फिर इन्होंने भी अपने लिए भाले बंशियाँ तैयार करके रखी होती थी, ये भी उनको मारते थे। यानी कि उसके बाद जब हुजूर की प्रीच हुई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उनके दरस के बाद हम ज़्यादा अमन पसंद हुए। हमने अपने अंदर में एक पूरी दुनिया को समाने का एक दरस हासिल किया कि इस्लाम क्या है, अमन क्या है, ये चीज़।
اب وہاں پہ جب جنگیں ہوتی تھی تو جنگوں میں لوہی زرہیں پہنی جاتی تھی. جب وہ لوہی زرہیں پہنی جاتی تھی تو ابھی بھی آپ کو اسلام کے اگر صحیح روح کو آپ نے دیکھنا ہے تو سجدہ آپ نے مٹی پہ کرنا ہے. اور ہم یہ لوگ یہاں پہ مسلوں پہ کر رہے ہوتے ہیں یہ بھی حالانکہ جائز نہیں ہے, لیکن یہ پھر فقہ والی باتیں ہو جائیں گی. تو مٹی پہ سجدہ کرنا ہوتا ہے تو مٹی پہ وہ لوہے کی زرہ پہنی ہوئی آپ کو, آپ سجدہ نہیں کر پاتے تھے. تو یہ بھی اسی وفد نے وہاں پہ یعنی کہ کچھ عرصہ جو رہے, دیکھا کہ لوگوں کو مشکلات ہیں اتنی, لوہے کی یہ چیز اتارنی پڑتی ہے, پھر نماز پڑھنی پڑتی ہے, پھر انہوں نے ٹوپی ایجاد کی اسی وقت, اور یہ اس میں محراب رکھا تاکہ آپ کا سجدہ متاثر نہ ہو, آپ کی عبادت متاثر نہ ہو. اور یہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پسند آئی. اب جب یہ دونوں چیزیں پسند آئی ہیں, اس کے بعد ابھی ہمارے لیے اس کی اہمیت کیا ہونی چاہیے. اور ہم خود سے ابھی یہاں پہ جو لوگ ہیں جو تھوڑا سا دوسرے سسٹم والے ہیں, وہ خسے بھی بنا رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا بنا رہے ہیں عورتوں کے معاملات. تو احترام ان میں نہیں ہے. اب وہ احترام جتنا ادب ہوگا, ماں باپ کا احترام, ہاں جتنا ان میں جتنا ادب ہوتا ہے صحیح, اتنا اس کو پھل ملتا ہے. ان میں ادب اگر نہیں ہے, وہ اس چیز کا ادب نہیں کرتے ہیں, صرف تعصب والے چکر میں آ جاتے ہیں. اور ان کو جو جنہوں نے دکانیں کھولی ہیں وہ تعصب ہی سکھا رہے ہیں, تو وہ ان کا شیوا ہے, ان کی مرضی ہے. آخرت میں جانا ہے, حق سچ بیان کرنے کے اللہ سے ہمیں توفیق عطا فرمائے. تو یہ تھی اجرک کی یعنی کہ عزت, اور اجرک کی ٹوپی کی عزت. ابھی ہم کسی کے خون بھی ہو جاتے ہیں, آپ نے کسی کے 5 قتل بھی کر دیے ہوتے ہیں, قبائل میں جھگڑے ہوتے ہیں, ہم یہ اجرک ٹوپی اور قرآن پاک ساتھ میں لے کے جاتے ہیں, وہ ساتھ خون معاف کر دیں. اللہ سر, آپ نے تو اہمیت اتنی, یہ جو ساتھ خون معاف کر دینا, نظام ساجد انصاری صاحب سندھی اسکالر اتنی خوبصورت انداز میں سندھ کی ثقافت کو, اس کی ہسٹری کو, اس کی تاریخ کو, قدیم تاریخ کو اتنے خوبصورت انداز سے بیان کیا ہے. یقین کریں کچھ نالج, سلیم صاحب بھی صحیح کہیں گے, اتنی کچھ نالج ہمارے پاس بھی نہیں تھی. اور واقعی میں بہت اچھا لگا کہ سندھ کی تاریخ اس سے بھی پرانی ہے. اف میرے خدایا, تو ہمیں اس کی رسپیکٹ کرنی چاہیے. 2-3 چیزیں جو انہوں نے کہی تھی کہ کچھ لوگ اس کی کچھ ڈفرینٹ انداز میں چیزیں بناتے ہیں, تو اس کا ذرا سا پلیز بی کیئرفل, خیال رکھیں. عزت جب تک نہیں کریں گے اپنی ثقافت کی, تو کبھی بھی ہم اپنے ملک کو بھی ریپرزینٹ نہیں کر پائیں گے. بریک کے بعد واپس آتی ہوں آپ کے پاس, چلیں یہاں لیں گے ایک شارٹ بریک, اور ملتے بریک کے بعد دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. ہم آپ کے ساتھ انجوائے کریں سندھ کی ثقافت کو. میں چاہتی ہوں سارے مہمان تھوڑا تھوڑا جو اپنی گفتگو بلکہ اپنے خوبصورت ایکسپیرینس سندھ ثقافت کا آپ کے ساتھ شیئر کریں. میں ذرا موقع دوں گی ابھی بات کرنے کو پیٹرن اینڈ چیف سندھ کلچر فیسٹیول کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے خواجہ احمد مستقیم صاحب کو. سر ماشاءاللہ ملاقات ہوئی, بڑا زبردست سلیم چانڈیو کا ایونٹ آپ بڑا لیڈ کرے تھے, سارے مہمانوں کو وارم ویلکم بھی کرے تھے. اسٹیج کی ایکٹیویٹی بڑی اچھی تھی, کچھ سندھی گانے ارشد محمود کا بھی تھا اس میں, اور لوگوں نے بھی, اور وہاں پر کچھ خواتین نے ڈریسز کے ذریعے بھی پریزنٹ کیا. کیسا رہا آپ کا ایکسپیرینس؟ سبھی تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ می ان یور شو. پہلے تو میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں ایک شو کے مطابق کہ سلیم چانڈیو صاحب واز دا آرگنائزر آف دا ایونٹ جو ہم نے لاسٹ گورنر ہاؤس میں کیا تھا, اینڈ آئی واز ہز ٹیم, and we are together for that event. اور الحمدللہ سلیم بھائی کے ساتھ میں اٹیچ ہوا ہوں فار لاسٹ 3 years. اور ان 3 سالوں میں جس طرح سلیم بھائی نے سندھ کلچر کو اجاگر کیا ہے اس کی مثال کوئی نہیں ملتی. اور میں خود مائی سیلف میں پنجابی ہوں, مگر میں اس سندھ کا بیٹا ہوں, میری برتھ یہیں پہ ہوئی. اس کے بعد میں نے اپنے زندگی کے کاروبار کا ہر رسک اپنی اس دھرتی ماں سے لیا, تو اسی وجہ سے میں اپنے آپ کو سندھی بیٹا کہلاتا ہوں. اور دوسری سب سے بڑی بات کہ میں سب آپ کے مہمان ہیں, ان کی باتیں بڑی خاموشی سے سن رہا تھا, اور
اپنے اندر ایک چیز دیکھ رہا تھا کہ میں بہت کچھ اس کلچر کے بارے میں سیکھ رہا ہوں. واہ بہت پیاری بات. ہم نے اپنی کتابوں میں بھی پڑھا, اس کے بعد بہت ساری چیزیں ہیں جس کے اندر کچھ نالج کے مطابق, میں کاروباری آدمی ہوں اس لیے تھوڑی سی بات کروں گا اس سندھ کلچر کی مینجمنٹ کے اوپر. جی 5000 BC اس کی ایک ایج ہے اس کلچر کی ٹریڈیشنلی, جو مونجو داڑو انڈس ویلی سے چل بالکل رہی ہے. بالکل. اب ہم بہت ساری چیزیں دیکھتے ہیں جس کے اندر سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ساؤتھ ایشیا کی سب سے زیادہ ایڈوانس پلاننگ, سٹی پلاننگ جو تھی وہ مونجو داڑو کی تھی. سیکنڈلی سب سے زیادہ ایڈوانس ڈرینیج سسٹم مونجو داڑو میں تھا. حقیقت بالکل ریڈی. تھرڈلی سب سے زیادہ ڈسپلن گورننس واز ان مونجو داڑو. واہ. اب آپ یہ تینوں چیزوں کو اگر آپ لے کر چلتے ہیں تو دیٹ واز دا ایڈوانسڈ اینڈ ویل سویلائزڈ پیپل بہت زبردست. آن ارتھ. اس کے بعد آپ کی اس کی جو لینگویج ہے اٹس اے ویری ویری سافٹ ہارٹیڈ, ویری ویری انسپائرڈ اور انفلوئنسڈ ہے اس کی اسپریچول چیزوں کے ساتھ. تو میں اس چیز کو کیونکہ صوفیزم ہے اس میں آپ کے صوفی کرام جتنے بھی تینوں ہمارے جو اس سندھ کے کلچر میں گزرے ہیں, لال شہباز قلندر صاحب, پھر اس کے بعد آپ کے شاہ عبد اللطیف بٹائی, سچل سرمس, تو یہ سارے وہ لوگ ہیں جن کے کروڑوں میں فالوورز ہیں. صحیح کہا, بالکل ٹھیک. بالکل. اور اس ٹریڈیشن کو اور اس کی پوئٹری, جو پوئٹری ہے صوفیزم کی, وہ پوئٹری کی کوئی مثال نہیں ملتی. اس کی اسپریچول جو ویلیوز ہیں وہ آپ کو کہیں اور نہیں ملتی. تو میں یہی چیز کہنا چاہوں گا کہ اس جو ہم نے میں جب سلیم بھائی کے ساتھ اٹیچ ہوا تو سلیم بھائی کو تھوڑی پرابلمز آ رہی تھیں اس کلچر ڈے کو سپورٹ لینے کے لیے کہ بھئی ہم اس کو کیسے کریں. اور وی اسٹارٹیڈ ود 3 years. ہم نے ریکویسٹ کی گورنر صاحب کو کہ سر ہمیں وینیو دیں جس کے اندر ہم اس کو اور زیادہ خوبصورت طریقے سے کر سکیں. تو الحمدللہ انہوں نے ہمیں پرمیشن بھی دی. وی آرگنائز دیٹ فار دا فرسٹ ایئر. اٹ واز اے لٹل بٹ سلو. دین دا سیکنڈ ایئر. ناؤ دا تھرڈ ایئر, اس کے اندر ہم نے بہت سارے ٹریڈیشنل سیگمنٹس رکھے کلچر ڈے کے. میں وہیں تھی دیکھ رہی تھی. جی بالکل ڈیفینیٹلی. اس میں ہم نے فوک میوزک بھی دیا. اس کے بعد آپ کا اچھا ایک اور بڑی اچھی بات یہ ہے کہ جو لینگویج ہے سندھ کی, اس کا بہت زیادہ انفلوئنس جو ہے نا وہ ہے آپ کا عربک ٹچ. ہاں یہ میں کہا. تو وہ ایک الگ سے اس کی ایک تھیم اور اس کا ایک جو سافٹنیس ہے نا وہ نظر آتی ہے. بالکل. تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے اور انشاءاللہ اب آپ دعا کیجیے گا انشاءاللہ نیکسٹ ایئر. یہ سلیم بھائی کے ساتھ تو میرا تیسرا تھا, مگر سلیم بھائی 12 سال سے کنٹینیوسلی کر رہے ہیں. اور ہر شو ان کا جو کلچرل شو ہوتا ہے, جو ایونٹس ہوتے ہیں, دے آر آل پرفیکٹلی ڈن, جس میں کسی چیز کی کوئی بلکہ میں تو ایک بات اور کہوں گا کہ سلیم بھائی تو وہ فاؤنڈیشن ہے اس کلچر ڈے کی جنہوں نے کئی بچوں کو بنا دیا. حقیقت ہے. اور بہت بڑے بڑے ایونٹ آرگنائزرز بنا دیے. میں سب سمجھ رہی ہوں. تو میں یہ چیز کہوں گا کہ اچھی بات ہے نا, کوئی کسی کا ہاتھ پکڑے اور وہ آگے بڑھا ہو جائے. اور ان کی یہ بہت اچھی عادت ہے, یہ بہت بڑا, یہ بالکل باپ کی طرح ان کو پیار کرتے ہیں, سب کو پیار کرتے ہیں. میں ان کو بہت اچھی طریقے سے پچھلے 10 سال سے زیادہ شاید ہو گیا ہمارا. بلکہ میں ایک وضاحت کر دوں کہ سندھ کلچر ڈے جو ہم شروع کیا ہے یہ 10-12 سال سے آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن جہاں تک ایونٹ مینجمنٹ کا تعلق ہے وہ کم منیمم 25 سے 30 سال ہو گئے بات کو. اس کا مطلب سلیم بھائی کی عمر آپ پریزنٹ کر سکتے ہیں. میں بچپن سے کر رہا ہوں. بچپن سے کر رہا ہوں. اور یقین کریں کون سا آرٹسٹ, کون سا سنگر
जो सलीम साहब ने उनको इंट्रोड्यूस ना करवाया अपने ऐसा ही है, स्टेज के ऊपर, बिल्कुल। ये मैं रियलिटी ग्राउंड वाली है वो बिल्कुल ऐसा ही- सही ऐसा ही कहूँगी। है, बिल्कुल तो ऐसा। बड़े बड़े आर्टिस्ट जब भी मैं नाम लेती हूँ तो ये कहते हैं उन्होंने तो मेरे मतलब ये डिफरेंट इवेंट्स करते थे उसमें। और आपने जैसे भी कहा कि मैं मतलब कितने सालों से आप कल्चर फेस्टिवल कर रहे हैं और बहुत अच्छा, मैं भी वहाँ गई थी और हम लोग गुड मॉर्निंग में सभी ऑफिशियल मीडिया पार्टनर हमने रिप्रेजेंट किया और मैं चाहूँगी इंशाल्लाह हर साल हम आपके साथ होंगे, हमारी जो भी बिल्कुल, खिदमत होंगी, इंशाल्लाह। क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से हमारी सकाफत को अगर प्रेजेंट करेंगे तो हमारा काम है कि हम अपने मोहसिन की तरह अपने भाई के साथ हमेशा जुड़े रहें। चलिए जी, बात करेंगे हम ऑफ कोर्स बड़ी खूबसूरत अंदाज में उन्होंने गुफ्तगू की। और इवेंट की बात करें, कल्चर फेस्टिवल को बहुत सारे लोग, अगर मैं कहूँगी प्लीज़ इसको कभी भी ना कुछ लोग बड़ा गलत तरीके से प्रेजेंट करते हैं और कुछ मिसअप भी हुआ जो स्क्रीन पर चला भी। तो इतनी खूबसूरत त्यौहार को लड़ाइयों की नज़र मत किया करें। ये साल के बाद एक आता है, ये मोहब्बतों वाला है और इसमें कोई किसी की मज़हब को नहीं पूछता, ना किसी की ज़बान को पूछता है। मेरे ख्याल में अभी जैसे इन्होंने कहा मैं पंजाबी, उन्होंने कहा मैं हज़ारा से हूँ, मैं हूँ उर्दू स्पीकिंग, ये तो चले सिंधी। आप डिफरेंट, सलीम भाई आप उर्दू स्पीकिंग? मेरे सिंधियो चांडियो सिंधियो सिंधी, अच्छा ये सिंधी, लेकिन डिफरेंट। अभी वो अहमद था वो उर्दू स्पीकिंग, तो हम सब लोग यकीन करें, लेकिन सिंध में है ना तो हम इससे मोहब्बत करते हैं। तो हमारी मोहब्बत में कोई शक व शुबात, और जो लोग अगर डिफरेंट ज़बानों से वो भी अगर आपके साथ है ना तो उनको वार्म वेलकम करना चाहिए, उनका डिसहार्ट नहीं करना चाहिए। और ये सिंध की खूबसूरती है। इस चीज़ को मैं एक और चीज़ ऐड करूंगा इसमें कि हम सब वो फूल हैं जो सिंध के गुलदस्ते में लगे हुए हैं। अरे वाह, लेकिन इसको मैं पाकिस्तान के गुलदस्ते में लेकिन आगे मैं- से- वो गुलदस्ता इसका- पाकिस्तान का भी ये है। इस- सब्ज़ इसका- लाली परचम के ये देखिए, नीचे ये जो उन्होंने है, कहा आप ये मुख्तलिफ गुलदस्ता, चले फूल जी। हैं, मुख्तलिफ बेशक। अक़वाम ये हैं। फूल हैं पंजाबी, ये, पठान, बिल्कुल, बलोची, सराइकी सब है। और एक और बात बताऊं, ये क्रेडिट गोज टू बीबी शहीद बेनज़ीर भुट्टो, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर, इस्लामिक प्राइम मिनिस्टर एशिया की, बरे सग़ीर की फर्स्ट वज़ीर आज़म और वुमेन में सबसे चारों बड़ी, सूबों की- चारों सूबों की सूबों की जंजीर, जंजीर बेनज़ीर, बेनज़ीर। एक मैं क्योंकि क्रेडिट देना चाह रही हूँ। और सेकंड मैं आगे करूँगी आसिफ जरदारी साहब को कि किसी ज़बान के ऊपर उन्होंने सबको इक़्तिदार नहीं दिया, बल्कि सब ज़बानों को वेलकम किया है। और पाकिस्तान खप्पे का नारा भी लगाया। वाकई में नो डाउट। फिर हम बिलावल साहब को ऑफ कोर्स चेयरमैन है, पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं। और ये खूबसूरत बात ऑफ कोर्स जो डिज़र्व करता है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। उन्होंने हर ज़बान को सिंध में वेलकम किया है और उनको अपनी पार्टी में ज्वाइन करवाया, जिनमें माशाल्लाह मैं चंदेब साहब की तरफ इशारा करूँगी कि बेशक ये हज़ारा ज़बान बोलते हैं लेकिन ये पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो पंजाबी हैं, सराइकी हैं, क्रिश्चियन हैं। तो हर मैं कहूँगी मज़हब हो या कोई भी ज़बान हो, उन सबको सिंध में समो दिया पीपल्स पार्टी ने। लेट्स सी, आगे चलते हैं। हमारे साथ पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट करते हुए रज़ाक बाजवा साहब और सबकी मोहब्बतों को देख रहे हैं और मोहब्बतें वो भी बिखेरेंगे क्योंकि सिंध की सकाफत है। तो सर आप सिंध की सकाफत को कहाँ पर समझते हैं कि क्या और आगे और अच्छा हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, मैंने सारे मेहमानों की गुफ्तगू सुनी, बहुत ही खूबसूरत, और उन सब की मोहब्बतें सिंध के लिए झलक रही थी। उनके क्योंकि इंसान जब गुफ्तगू कर रहा होता है तो पता चल जाता है कि वो कहाँ से कर रहा है। तो सबसे पहले तो मैं सिंध की आवाम और पाकिस्तान भर की आवाम को दिली मुबारकबाद देता हूँ। जो हमारा कल्चर डे है, सिंधी कल्चर डे, और बड़ी मुसरतों और बड़ी खुशी का दिन है। साथ साथ मैं, क्योंकि अभी दानिश्वर भी यहाँ बैठे हुए हैं, चांडिया साहब भी यहाँ तशरीफ़ फरमाए, मैं थोड़ी सी गुजारिश करूँगा कि जब सिंध की जो सरजमी है वो तो मोहब्बतों की सरजमी, वो सचल सरमस्त की ज़मीन है, वो शाह अब्दुल लतीफ़ बिठाई की ज़मीन है, वो कलंदर की ज़मीन है। यानी यहाँ पर जितने हमारे बुजुर्गान दीन आए उन्होंने मोहब्बतें बाँटी। आपको बाबू बाबा जी बिल्कुल बिल्कुल। और अभी जिस तरह से कुछ अरसे से मैं ये कराची के हालात को, जिस दिन भी कल्चर डे होता है, ख़ास तौर पे हमारा सिंधी कल्चर डे जब होता है, तो कराची में एक अफरा तफरी हो जाती है। लोगों पर न जाने वो कोई साजिश के ज़रिए भेजी जाते हैं लोग, या वो कोई क्या वजह है। मैं तो कहता हूँ कि उस दिन तो हम सबको फूल देने चाहिए, चाहे वो किसी भी कौम से वाबस्ता हो। उर्दू बोलने वालों के घरों पर जाना चाहिए हमें फूल लेकर,
हमें पंजाबियों के घरों पर जाना चाहिए फूल लेकर, हमें पख्तूनों के घरों पर जाना चाहिए फूल लेकर, बलोचों, क्योंकि देखिए वो तो दिनी मोहब्बतों का ना, कल्चर डे का हमने अपनी सकाफत बतानी है। लेकिन ये कुछ 2-3 सालों से मैं बड़ा परेशान भी हो जाता हूँ, इतने खूबसूरत दिन को वो जब मीडिया में वो चलती हैं चीज़ें, आप भी देखती हैं, और उस पर ख़ास तौर पर इस शहर में, जिस शहर ने बहुत ज़्यादा नफ़रतें देखी और बहुत ज़्यादा, अभी मैं आपको एक बात बताऊं कि ये कल्चर डे से कोई 2-4 दिन पहले मेरी MQM के जो चेयरमैन है आफाक अहमद साहब, उनकी रिहाइशगाह पर बड़ी तफसीली बातचीत हुई, उन्होंने बड़ी डिटेल से बात हुई उनसे, तो कुछ खदशात का इजहार उन्होंने भी किया कि रज़ाक यार ये फिर साल तो दिसंबर आएगा, कुछ अल्लाह ना करे कोई ऐसा ना हो जाए। मैंने कहा नहीं, ये तो मोहब्बतों का दिन है और इंशाल्लाह आफाक भाई ऐसा नहीं होगा। अब तो नफरतों की दीवारें गिर गई हैं, अब तो उनका खात्मा हो चुका है, अब हम तो मोहब्बतों की तरफ लौट रहा है। सिंध ने बहुत ज्यादा खून देखा, बहुत ज्यादा हमने नफरतें देखी, तो हम दोनों डिस्कस कर रहे थे, हमने इस पर एग्री किया कि इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा। लेकिन फिर ऐसा हुआ, जिस पर मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस भी है, तकलीफ भी है। और मैं तो अपने जो हमारे दानिश्वर बैठे हैं, हमारे कलमकार बैठे हैं, या जो भी इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करते हैं, मैं इनसे गुजारिश करूंगा कि नेक्स्ट टाइम अगर अल्लाह ने हमारी ज़िंदगियों में ये 7 सितंबर दिया और सिंधी कल्चर डे, तो हम सब मिलकर एक दूसरे को हम फूल भी देंगे, चले हम मिठाई ना दे सकें, चले जी हम रज़ाक बाजवा की इस बात को हम इंडोर्स करते हैं, ताकि हम सिंध को दोबारा से सरमस्त की ज़मीन बनाएं। इंशाल्लाह लतीफ़ मिठाई चले हम ब्रेक की तरफ चलते सही कर रहे हैं, एक ब्रेक की इजाजत है, एक ब्रेक। वाकई में इतना खूबसूरत मैसेज है, देखा जाए तो फूल की कोई कहते हैं ना कोई कीमत नहीं होती, ये मोहब्बत जैसी दी जाती है तो बंदा सामने वाला वैसे ही मुस्कुरा देता है। तो यहाँ लेंगे एक छोटी सी ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए मॉर्निंग शो सभी के साथ। एक बार फिर खुश आमदीद। माशाल्लाह सब अपनी मोहब्बत का इजहार सिंध की सकाफ़त के साथ, सिंध धरती के साथ जोड़ के आप तक बयां करें, और ये मोहब्बतें हमेशा इंशाल्लाह कायम रहेंगी। परेशानियां तो खैर आती रहती हैं, लेकिन सिंध एक ऐसी धरती है जिससे कदीम और तारीख़ी हर मामलात जुड़े हुए। तो मैं ज़रा सा चलूँगी, निज़ामी साहब जिस तरह बात कर रहे थे सिंध धरती से रेलिवेंट, तो सिंध धरती की कुछ मैं कहूँगी थोड़ा हम लोग ज़रा एक स्माइलिंग और सिंध की खूबसूरती को दूसरी तरह भी बयान करें कि लाइक हम लोगों की जो सकाफत में सिंधी बिरयानी बड़ी मशहूर है, पल्ला मछली वाला, मतलब गाना पढ़ना है, अपनी गड़ी रियो निकालूं साथ में जाना तुझ मच्छी पल्ला खिलाऊं तुझको सिंध दरिया के किनारे, हम सिंध में रहने वाले सिंधी मेहमान नवाज हैं सारे। क्या बात है सर, मेहमान नवाजी में सिंध को हम नहीं डिनाई कर सकते। ओवर टू यू सर, क्या कहेंगे? पल्ला मछली लाए फिर पल्ला तो हम ना पे पल्ला हम ले आएंगे, लेकिन आप खा नहीं सकती पल्ला। क्यों, ऐसी क्या वजह है? टेक्निकल अच्छा क्या मतलब है कि मतलब टेक्निकल क्या? शर्तियाँ नहीं खा सकते हैं पल्ला। वाकई मतलब कुछ खास एनर्जी उसमें कांटे वगैरह इतने होते हैं, ज्यादा होते हैं, वो नहीं लेकिन खाना। टेस्ट बहुत अच्छा टेस्ट तो जाहिर होता नहीं, उसको खाना भी एक फन है। फन है ये, आपने अपने ट्रेनिंग हम आपसे लेंगे जरूर, क्यों नहीं खाएं भाई। अच्छा जी, सिंधी बिरयानी और सिंधी पल्ला मछली जी। सिंधी बिरयानी तो सादी होती है, ये जो अभी बिरयानियाँ हैं यहाँ पे ये थोड़ी हटके हैं, ये मिक्स हो गए हैं। तो सिंधी बिरयानी बेसिकली जो है, एक तो जो जैसे बारिशें होती हैं तो उसमें मीठा बनता है जिसको यानी कि हम वो भी पुलाव है एक तरह का। अच्छा तायरी बोलते हैं। आज हमारे इंक्रीज करें ना, और क्या क्या चीजें होती हैं? तायरी बोला जाता है उसको, गुड़ में वो चावल बनते अच्छा, हैं, गुड़ के वो सर्दियों के दिन में अगर बारिश हो जाए तो वो उसमें खाया जाता है, ताकि आपकी जो इम्यून पावर है वो आपकी डिस्टर्ब ना हो। ठीक है, सर्दियां आपको मुतासर न गुड़ करें। के चावल, ठीक है, गुड़ के चावल। और बाकी जो बिरयानी आपने कही, वो बिरयानी मुख्तलिफ सब्जियों के मिलाप से
और उसमें आप गोश्त भी डाल सकते हैं, चने भी डाल सकते हैं, मुख्तलिफ सब्जियां भी उसमें डलती हैं, वो होती है सिंधी बिरयानी। और जिसमें मसालों का अंसर कम होता है, क्योंकि मसाले हमारी बॉडी को जो है ना अच्छा नहीं मतलब पूरा डिस्टर्ब कर देते हैं मामला को। ओके। और आजकल बिरयानी जो बन रही है उनमें मसाले ज़्यादा हैं, ठीक है। और दूसरा ये है कि हमारे पास जो असली इम्यून सिस्टम वाली जो चीज़ें हैं वो हैं मुख्तलिफ किस्म के साग, ठीक है। सरसों का साग है और चने जो अभी ये है चने का साग होता है। और अपना सिंधी साग भी बड़ा मशहूर है, सिंधी साग में पका हाँ चुकी हूँ। वो आ रहा हूँ उस उसके पे पत्ते कि मैंने ये बेसिकली सरियां का हम बोलते हैं इसको। अच्छा, सरों का ये साग। हाँ सरों का वो पंजाब में जो है सरसों बड़ा का साग होता है बेसिकली ये भी। और इसमें आपको बता दूं कि ये जो आज मैं खाकर भी आया हूँ, क्योंकि मेरा भांजा आज आया था, मुझे भूख लगने लग गई यार, देखो ऐसी वो बात। मक्खन और चावल की ओए, रोटी देसी और मक्खन। ये अपना हम उसको पली बोलते हैं। सर यहाँ रख नहीं तो देते, आप वो ले आते ना। बाखुदा मैं खा के आया हूँ, झूठ नहीं बोलूंगा। सबके मुंह में और अभी भी अभी भी होगी, लेकिन अब लड़कों ने पता नहीं क्या असर किया होगा। तो बहरहाल सर अब आप और बात नहीं करें, आपने जैसा इसको जी जी आपकी इजाजत है। मैं देखिए, उसके बाद भुसरी होती है। मैं सर हाँ, बाअदब बानसी, ठीक ठीक। ये जुमला बहुत छोटा सा है मगर इसको जरा थोड़ा आप इसमें आप ले जाए ना तो कि सिंध की जो धरती है 55 से 60% रेन्यू पूरे पाकिस्तान की। हकीकत बिल्कुल Fact है। ऐसे, बिल्कुल हम इसी मांगे। अच्छा, इस धरती को दुआ है हाँ, ये भी कोई शक नहीं, हकीकत है वो। एहतराम की वजह से। मोहम्मद और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जितना एहतराम सिंध में होता है पाकिस्तान के किसी और खिते में। बिल्कुल ऐसा ही है। रियलिटी। और जहाँ तक रिवायतें आपको मतलब हमने तो बाजुकात ऐसे भी देखा है कि अगर आपने कह दी ना जी कि मैं सैयद हूँ, हाँ, बिल्कुल। बात खत्म हो जाती है। तो आपके लिए जितना एहतराम सिंध में सैयद को दिया जाता है, बेशक मैं खुद क्योंकि कबायली हूँ, ये एक एहतराम है बेशक बेशक, जिसके लिए कुल कायनात मेरे परवरदिगार ने बनाई है। क्या बात, रहमतुल्लाह अलैहि। बिल्कुल ऐसा ही है। उसको चारपाई पे उसकी और बिठाते उसकी खुद आल नीचे से मोहब्बत करने वाले लोग खिलाने वाले हैं, मोहब्बत करने वाले हैं, प्यार करने वाले वाह, हैं। क्या बात जोड़ी आपने, खूबसूरत। हकीकत है, जो सदात को अहमियत सिंध में सादात हासिल है के वो कहीं लिए और नहीं। जितनी मतलब एहतराम मतलब सिंध में है और कहीं नहीं, बिल्कुल 84 में बिल्कुल मैं ऐसे आया है। हूँ यहाँ पर, पूरा पाकिस्तान ही घूमते हैं। पैदाइश लाहौर की है, पंजाब की है, KPK से ताल्लुक है, पूरा पाकिस्तान ही देखा है। ये इनको दुआ है, हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं। जिसने पंज तन से मोहब्बत की है ना जी, हाय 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 हाय। पंच- बिस्मिल्लाह। उसको अल्लाह ताला ने ऐसे रखा है। यानी कि जो पंचतन का गुलाम है, क्या हाँ, बात। और मैं तो- पाकिस्तान में अगर कौमियतों में से किसी को फजीलत हासिल है अल्लाह के हबीब की निस्बत से और उसकी आल की निस्बत से, वो सिंधियों को हासिल है। हकीकत। इनका हाथ है। हकीकत हकीकत। ये देख कर अच्छा, खिलाकर जितने खुश होने मज़ार, वाले हैं। जितने भी और माशाल्लाह जो सूफी जो अकराम- बात ऐसे ही। बाजवा साहब ने जिस जी, चीज का वो किया है ना, देखे सर, इंतजामी तौर के ऊपर जो है ये, चूंकि हमारे साथ भी ये हुआ जी, लास्ट टाइम जब हम हजारा कल्चर डे कर रहे थे, तो ये यहाँ से ब्लॉक कर देते हैं रास्ता गोरा कब्रिस्तान से। ओके, ठीक है। ये इंतजामी मामला है। अब आम तौर के ऊपर आप सियासी जमातें या मजहबी जमातें कोई रैलियां निकालती हैं, वो सीधा प्रेस क्लब चले जाते हैं। बिल्कुल ऐसा तो ही आपको ये पाबंदी कल्चर डे में याद आती है। और जान करके और ऐसा किया कल्चर जाता है। डे जहां मनाया जा रहा है, आप भी तो उसी का हिस्सा हैं। बिल्कुल सही। जिस फिर तरह बहुत सारे जो वो अक्ल के अंधे जो हैं, कराची अलग है, सिंध अलग है। कैसे अलग है? एक एक कल जिन्होंने सीने से लगाया आज वो अलग हो गए आपसे। आप इस मिट्टी का खाकर, इस मिट्टी का पहनकर, मकसद मेरे बच्चे यहाँ पैदा हो गए, मेरी औलाद यहाँ पैदा हो गई, तो मेरी औलाद जो है वो तो असल में सिंध की औलाद है, है। बेशक सिंध की औलाद है। अब आज मैं कहीं भी चला जाऊं और जो लोग आए, ये भी आप देख लें, जी। इसका जो सबसे बड़ा आप कहते हैं हिजरत, पाकिस्तान में हर इंसान जो है उन 10 लाख शोहदा का सामना करेगा रोज़े मैशर। अगर हमारा यकीन है रोज़े मैशर पे, तो उन 10 लाख लोगों का सामना करेगा वो, जिन्होंने इस पाकिस्तान के लिए इस कलमे की बुनियाद पर अपनी जानों का नजराना पेश किया। अल्लाह। फिर पंजाब में आबाद हुए, ये जितने जाट बरादरी है, राजपूत बरादरी हैं, ये जितनी बड़ी बड़ी बरादरियां हैं जी, जी। जो माइग्रेट होकर आए, वो पंजाबी हो गए।
انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا، اس زمین کو، اس کا نمک جو ہے اس کو حلال کیا۔ اس طرح یہاں پر بھی جتنے لوگ آباد ہیں، جب آپ ایک زمین سے محبت کریں گے تو وہ زمین کا مکین آپ سے بھی محبت کریں گے، مگر جب آپ زمین سے نفرت کریں گے تو اصل میں تو یہ ماں ہے۔ بے شک ہم عام طور پہ کہتے ہیں مادری زبان، اب میری مادری زبان تو پشتو ہے، میری مادری زبان تو پشتو ہے، بالکل ٹھیک، مگر میرے سامنے اگر کوئی میری سندھ دھرتی یہ میری ماں ہے، اس کو اگر کوئی برا بولے گا میں کیسے برداشت کروں؟ نہیں برداشت واقعی۔ تو ہم تو ان عقل کے اندھوں کے پیچھے چلے ہیں سلام کہ جو ہمیں تقسیم کر کے اپنے مقاصد حاصل کرتے ہیں۔ توڑنے والے اس ملک میں موجود ہیں، مگر کامیاب آخرت اور دنیا میں وہی ہوتا ہے جو جوڑنے کی کوشش کرے۔ واہ بہت خوب، جوڑنے والے سندھ کو دھرتی سے فضیلت۔ جڑ جائیں، سندھ دھرتی پہ رہنے والا اس کا وہ عیسائی ہے، ہندو ہے، مسلمان ہے، بریلوی ہے، دیوبندی ہے، اہل حدیث ہے، کسی زبان کسی مسلک سے تعلق رکھتا ہے، جس کا کھاؤ اس کے گن گاؤ۔ حقیقت، جو زمین آپ کو اناج دیتی ہے، کسی کسان سے پوچھو نا زمین کا مطلب کیا ہے، اوئی ہوئی تو واقعی، جس زمین پہ ہم رہتے ہیں، واقعی جب میں سر، اگر ہم بالکل اس ٹھیک ہے۔ زمین کے مکینوں کے ساتھ اچھے نہیں ہیں تو اس کا مقصد ہے کہ ہم نسلن اچھے نہیں، اوہو پھر اس سے ریٹرن بھی مانگ رہے ہیں، ہم نسلن اچھے نہیں ہیں۔ بالکل صحیح۔ سلیم جان صاحب کچھ کہہ رہے تھے بار بار، آزاد صاحب۔ نہیں بس اس وقت جو ذکر ہو رہا تھا انصاری صاحب، جیسے روایتی کھانوں کا ذکر ہو رہا تھا، تو ہم نے بھی کوشش کی تھی کہ جو اپنا فیسٹیول لگایا تھا ابھی لاسٹ جو گورنر ہاؤس میں ہوا، تو ہمیں ایک نجی انسٹیٹیوٹ کے تعاون سے ہم نے وہاں پہ جتنے بھی سندھ کے روایتی کھانے ہیں وہاں پہ ان کو لائیو مطلب پیش کیا تھا، لوگوں کو دکھایا تھا، کیونکہ لوگ اصل کے نام تک بھول گئے کھانوں کے نا، تو ہم نے وہ سارے کھانے وہاں پہ اسٹال کی صورت میں ہم نے ایک انسٹیٹیوٹ تھا، اس کے اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے لائیو بنا رہے تھے، کریلے قیمہ بھی تھا، بالکل، تو وہ ہم نے کوشش کی تھی کہ لوگوں کو مطلب یہ چیزیں ساری یہ بڑی اچھی خوشائن بات ہے۔ باجوہ صاحب کچھ کہہ رہے تھے سر، میں آپ کی طرف آ رہی تھی۔ بس میں تو یہی کہوں گا کہ ہم سب کو مل کر جو پختون کلچر ہے وہ بھی بہت خوبصورت ہے، کتنا خوبصورت ہے، اور پنجاب کلچر کتنا خوبصورت ہے، یہ ہم سب چاروں اکائیاں ہیں، یہ قومیں ہیں، یہ ہمیں آپ یقین کریں کہ میرا تعلق پنجابی برادری سے ہے، میں پنجابی کے گھر پیدا ہوا ہوں جس پر مجھے فخر ہے، لیکن میری پیدائش سندھ میں ہوئی ہے، اس کے ناطے میں سندھی ہوں۔ سر آپ ہم سندھی سندھ ہو، سے میں آپ کو ابھی میں ثابت کر دیتا ہوں۔ ہاں ہم بالکل سندھی ہیں، مجھے فخر ہے اس چیز میں۔ آپ دیکھیں کہ پچھلی بار ملیر میں ہم نے ایک پنجابی کلچر ڈے منایا، ملیر بار میں سارے وکلا نے، جو بہت بڑی تعداد میں ہمارے سندھی بھائی موجود تھے، انہوں نے پگڑیاں پہنی بلکہ ناچ گانا کیا، واہ واہ، یعنی یہ ہے ہماری روایات۔ تو اسی طرح اس ہم بات سب پہ 2 منٹ مجھے چاہیے، میں تھوڑا سا آپ بات کریں، نہیں آپ کو میں ڈسٹرب نہیں کر رہا، میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی کلچر ہیں یہ محبتیں بانٹنے کے لیے، نفرتوں کے خاتمے کے لیے آئے ہم سب۔ جس طرح آج بڑا مجھے اچھا لگا ہمارے دانشور یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ اگر اپنے میسیج دیں گے کہ محبتوں کا، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو کنڈم کریں جو نفرتیں پیدا کرتے ہیں۔ اچھا ابھی آپ بار بار کیا کہہ رہے ہیں کہ ساری زبان نے سب، تو میں نے آپ کے لیے خوبصورت ایک اہتمام کر دیا، ان تمام بچیوں نے ہر زبان کو بڑی خوبصورت، ابھی میں آپ کو دکھاتی ہوں وہ خوبصورت، کیونکہ ہم نے ڈریسنگ دیکھی ہے اس میں پنجابی بھی ایسے، کیونکہ بار بار باجوہ صاحب، چاندیو صاحب اور چنزیب صاحب کے ساری زبانوں کو سندھ نے اپنے اندر سمویا ہے۔ تو آپ ذرا یہ خوبصورت سا ٹیبلو دیکھیں جس میں سندھی، پنجابی، بلوچی، سرائکی سب زبانیں اس میں ہیں، اور یہ ہے پرسٹن گرامر اسکول جو ہے، ان کا ٹیبلو دیکھتے ہیں، ساتھ میں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، اور ملتے ہیں بریک کے بعد، دیکھتے رہیے مارننگ
खुश आमदीद, गुड मॉर्निंग में सभी में। और ये मॉर्निंग बहुत खूबसूरत है क्योंकि मेरी सिंध की सकाफ़त हम आपके साथ शेयर करें। सिंध की सकाफ़त मोहब्बतों की सकाफ़त है। सिंध की सकाफ़त तारीख़ बयान करती है पाकिस्तान की। सिंध की सकाफ़त हमें रिप्रेजेंट करती है और सिंध की सकाफ़त को मैं ये कहूँगी कि ये एक तारीख़ नहीं बल्कि एक ऐसी तारीख़ है जो हमारे दिलों में घर करती है। अच्छा जी, मुंजोदाड़ों की तारीख बात करूं, सूफी इकराम की बात करूं, कलंदरों की बात करूं, हमारे सिंगर्स ने भी बहुत अच्छे अच्छे, आबदा परवीन साहिबा, सुभान अल्लाह, क्या बात है, उन्होंने सुभान अल्लाह। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई की इतनी सारी जो मैं कहूँगी शायरी को उन्होंने जिस तरह प्रेजेंट किया, बंदा मैं झूम झूम वाली बात है, बंदा झूम झूम जाता है, उनके लफ्ज़ हैं झूम झूम जाऊँ। तो ये खूबसूरत अंदाज में सब ने जो है सिंध की सकाफ़त को, और मैं कहूँगी जब फेस्टिवल हुआ था सलीम चांदेव का तो उन्होंने स्टेज पे बड़े खूबसूरत अंदाज में उनकी जो म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट है, जी, बिल्कुल। उन्हें क्या हम कहते हैं तंबूरा या जिस तरह भी वो जिस तरह बजा रहे थे ढोलक, और वो यकीन करें मैं कहूँगी अंग्रेज़ जो है ना, अक्सर जब मैं देखती हूँ हमारे 14 अगस्त की जब सिंध की सकाफ़त डिफरेंट कंट्री में रिप्रेजेंट करती है, उनको ज़बान नहीं आती, बिल्कुल। लेकिन कहते हैं मौसीकी की कोई ज़बान नहीं होती ऐसे है। ही। अंग्रेज़ भी झूमते हैं, अजरक डाल के झूमते हैं, टोपी पहन के झूमते हैं। तो हमारी ये एक और बात बताना चाहूँगी कि अक्सर बीच लग्जरी में एक बुक फेयर होता है और हमारी सिंध की सकाफ़त को वहाँ पर बड़े खूबसूरत अंदाज लिटरेचर में फेस्टिवल रिप्रेजेंट होगा, कर, लिटरेचर फेस्टिवल होता है, वहाँ पर हमारी किताबों को बाकायदा रिप्रेजेंट किया जाता है और हमारे जितने भी राइटर हैं सिंधी ज़बान के वो सब वहाँ पर अपनी हमारी तारीख़ जो है इंडस रिवर से हो, हमारी सिंधु दरिया से हो, हमारे सकाफ़त से हो, हमारे म्यूज़िक से हो, मुंजो दाड़ों से हो, या लड़ाइयों से हो, जंगों से हो, या सिंध को तकसीम की बात हो, बिल्कुल खप्पे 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 ऐसा ही है। और वो जो साजिंद है जिनका आपने जिक्र किया है, तो गवर्नर साहब उस वक्त अपनी नशिस्त से उठ के स्पेशली वो स्टेज पर आए, वाकई। उनको गले लगाया वाकई। और उसके बाद फिर वो वापस अपनी सीट पे जाके बैठे। वाकई में ऐसा ही है। ये एक अच्छा ये सकाफत नहीं बल्कि मैं कहूँगी एक रिस्पेक्ट का ताल्लुक है। बिल्कुल ऐसे। इसको इज्जत दी जाती है और सिर्फ हम नहीं बल्कि हर ज़बान, हर प्रोविंस, हर मुल्क हमारी इस सकाफत को दिल की गहराइयों से रिस्पेक्ट देता ऐसे ही है। है। लेट्स सी, मैं सबसे चाहूँगी खूबसूरत इसकी तरफ ज़रा एंड की तरफ भी चल रहे हैं तो हम इसके बाद खूबसूरत हमारे साथ एक खूबसूरत सिंगर भी होंगे, हमारे केक भी मौजूद है और सिंध की मिठास को हम इनके साथ भी शेयर करेंगे। तो मैं ज़रा चंदेब साहब मैं चाहूँगी थोड़ी सी खूबसूरत सिंध की सकाफत को, आज हमने बड़ा खूबसूरत सबसे मोहब्बतें शेयर की, क्या कहना चाहते हैं हमारे नाज़रीन से? देखिए, पहले तो पूरी दुनिया में बसने वाले पाकिस्तानी और खुसूसन हमारे सिंधी भाई जो पूरी दुनिया में आबाद हैं, बेशक सकाफत का दिन है और ये सकाफत हमें मोहब्बत और प्यार सिखाती है। बहुत प्यारी बात। आप जब घर से निकलते हैं ना, ये वक्त ऐसा आ गया है कि जब आप घर से निकलते हैं तो आपकी आंखों में अगर मोहब्बत है, एहसास है, इंसानियत है, दूसरे के दर्द को महसूस करते हैं, तो फिर रात को सोते हुए आपका ज़मीर जाग रहा होता है। आए हाय हाय, बहुत प्यारी बात, बहुत। और अगर आप घर से निकले हैं नफरत, प्लानिंग, तकसीम करने के लिए, किसी इंसान को नुकसान देने के लिए, धोखा देने के लिए, आप रात को जाग रहे होते हैं मगर आपका ज़मीर सो जाता है। हकीकत अल्लाह ताला हमें जिंदों में शुमार करे। बेशक। इस वक्त पाकिस्तान में ऐसे भी लोग हैं कि जो चलते फिरते उन मुर्दों से भी बदतर हैं जो कब्रिस्तानों में पड़े हुए हैं, आपने बात ही खत्म। क्योंकि उनका ज़मीर मर गया है। गैरत का तकाजा ये है क्योंकि हम पख्तून ट्राइब है, हम एक मतलब बात बिल्कुल बाबंग दोहल कहते हैं डंकी कि की एक चोट पे। गिलास पानी, हाँ एक गिलास पानी जी, अगर किसी ने वक्त पर आपकी प्यास बुझाने के लिए आपको दिया है एहसान नहीं। तो जिंदगी में समुंदर भी उसके हवाले कर दो मगर उस गिलास का कर्ज अपने कंधों पे जरूर रखो। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत ये प्यारी बात। सिंध, यही सिंध तो जो लोग है भूल गए ये मोहब्बत की धरती है। इस धरती के साथ जिसने वफा की, इस धरती के साथ जिसने मोहब्बत की,
اس کی آل اولاد کی زندگی دولت شہرت میں اضافہ ہوا. جس نے اس مٹی سے نفرت کی ہم نے اسے تباہ و برباد ہوتے ہوئے دیکھا ہے. نام و نشان لینے والا کوئی نہیں رہتا. بالکل حقیقت ہے. سندھ کی ثقافت ہے، یہ ہمارے سر کا تاج ہے. کیا بات ہے. اسی بات سے اس تاج کو جو ہے ان کو دل پہ ان کی بات لے کے کیا بات ہے. اس تاج کو جو ہے ہاں، سر پہ لے کے بہت- چلیں بہت- جی. اور پاکستان میں جتنی زبانیں بولی جاتی ہیں، جی. میں آپ کے چینل کے توسط سے جو ہے 4 جنوری کو ہمارا ہزارہ کلچر ڈے ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ہزارے میں 19 قبائل آباد ہیں جی جن میں 4 زبانیں بولی جاتی ہیں. پشتو ہے، ہندکو ہے، گوجری ہے، کوستانی. تو یہ 18 قبائل جو ہیں یہ ان کی دعوت ہے. ٹھیک ہے. پاکستان میں بسنے والے ہر فرد کو مذہب سے، زبان سے، مسلک سے بالا تر ہو کر یہ دعوت ہے کہ آئیں ہماری خوشیوں میں شریک ہوں. ڈن ہو گیا. انشاءاللہ. آپ آئیں گے ہمیں خوشی ہوگی. اچھا اس کے بعد آپ ہمارے مارننگ شو میں آئیں گے پھر میں زیادہ خوش ہوں گی. اچھا جی پھر ہم آپ کے ساتھ ادھر منانے کے بعد پھر ادھر منائیں گے. ٹھیک ہے جی. جس طرح سندھ فیسٹیول ہم نے انجوائے کیا تو ہزارہ فیسٹیول بھی انجوائے کریں گے. ہم چلتے ہیں باجوہ سر کی طرف بھی ذرا سا میں چاہوں گی تھوڑا سم اپ کریں. سر کیا کہیں گے آپ؟ سندھ فیسٹیول کو بڑا مزہ آیا آپ کو؟ جی یہ تو ہمارے لیے میں اعزاز سمجھتا ہوں کہ سندھ کی اس تقریب میں، سندھی کلچر ڈے میں شامل ہونا میں اپنے لیے بڑا اعزاز سمجھتا ہوں. میں نے لاہور میں بھی اس بار سندھی کلچر ڈے منایا گیا ہے. اور چانڈیو صاحب، یہ مجھے اب ان کا نام بھول رہا ہوں، انہوں نے گورنر صاحب بھی وہاں تھے پنجاب کے، اور ہمارے سندھ سے ذوالفقار علی شاہ صاحب بھی گئے تھے. میں لاہور میں ہی تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت پیارا اللہ پاک اس سندھ دھرتی کو، اس صوفیوں کی دھرتی ہے، یہ بزرگوں کی دھرتی ہے. اس نے محبتیں بانٹی ہیں، اس کا دل بہت بڑا ہے. انہوں نے ہمیشہ جو ہے باہر سے آنے والوں کو پناہ دی ہے، اپنے ساتھ رکھا ہے، انہیں اپنا بنایا ہے. بس تھوڑے سے چند لوگ ہیں. میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ ان لوگوں کی پوجا پاٹ کرنے کے بجائے ان کی مذمت کرنی چاہیے. ان لوگوں کو اپنے آپ سے دور رکھنا چاہیے کیونکہ وہ پورے چہرے کو خراب کر رہے ہیں. وہ سندھ کے کلچر کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ اگر میں کسی تنظیم کا نام نہیں لینا چاہتا نا، لیکن وہ شرپسند بہت تھوڑے جسے ہمیشہ سندھ نے ریجیکٹ کیا. آج تک ان کا ایک جنرل کونسلر بھی نہیں بنا ہے، نہ ہی کچھ بنے گا آئندہ بھی. سندھ ہمیشہ محبتوں کا دھرتی ہے. اچھا چلیں ان کی بات کو ہم ذرا میرے تو بس میں مختصر چلے نہیں سر میں چلتی بریک خوشی کا موقع ہے، ہمیں سیاست کو ایک طرف رکھنا چاہیے. نہیں دیکھیں جن لوگوں کے ساتھ اگر 7 ستمبر کو کراچی میں زیادتی ہمیں وہ بھی تو سندھ کے لوگ تھے نا. وہ فیملیاں بھی تو سندھی تھی نا. وہ کوئی انگریز تو نہیں تھی، برٹش تو نہیں آئی ہوئی تھی. وہ یہاں کی اسی ایک چیز اور وضاحت کر دوں، سندھ کلچر ڈے جو ہے اس کی کوئی تاریخ فکس نہیں ہے. جیسے آپ 7 تاریخ کا بار بار کہتے ہیں، تو یہ جو بھی مطلب دسمبر کا جو پہلا سنڈے ہوتا ہے نا، دسمبر کا جو پہلا سنڈے ہوتا ہے اس پہ ہوتا ہے، بھلے وہ 1 کو 2 کو 3 کو 4 کو. لیکن ہم لوگ اگر تھوڑے سے آگے منا لیں گے تو کوئی آپ پورا سال منائیں. آپ پورا سال منائیں. سندھ پورے 365 میں تو کہتی ہوں جس طرح کوئی ڈیٹ فکس نہیں ہے، مطلب 7 تاریخ دن سندھ آپ کو پانی دیتا ہے، ہوا دیتا ہے. میں تو کہتی ہوں دسمبر کا پہلا ویک شروع کلچر ہے سندھ کا کلچر، باقی علاقہ ہی سانس ہے کلچر تب ہے. یہ تک آپ کو منائیں آپ. واپسی میں دسمبر میں ہم صرف سندھ فیسٹیول منائیں گے. ہم نے آپ کو اجازت دے دی ہے. آپ سندھ آپ کا ہے تو آپ انجوائے بھی کریں گے. یہاں لیں گے ایک چھوٹی سی بریک. اس کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے امجد رانا صاحب. وہ جس طرح پورے پاکستان میں یہ ٹوپی اور اجرک پہن کے پورے پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، اس میں کوئی دو راہ نہیں ہے. میں علل اعلان کہوں گی کہ سندھ کو بہترین انداز میں امجد رانا ریپرزینٹ کرتے ہیں. اور یہاں پر ایک لنگیج اے اللہ جی آپ نے اجرک دیا تو محبتوں کے سودے. چلیں جی ادھار نہیں چھوڑا انہوں نے کہا ابھی کہ ابھی ہم ان کو محبت کا رپلائی کریں گے. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ.
ایک بار پھر خوش آمدید. ہم نے سجایا سندھ ثقافت کا میلہ آپ کے ساتھ, اور تمام مہمانوں نے اپنی گفتگو کے ذریعے بہت ساری نالج آپ سے شیئر کی. ہم نے یہاں پر اسکول کے بچوں کے ٹیبلو بھی سندھ ثقافت کو پریزنٹ کرتے ہوئے بتائی. لیکن اب جو میں دکھانا چاہ رہی ہوں, میں کہوں گی انٹرنیشنل لیول تک پاکستان کو ریپرزینٹ کیا. سندھ دھرتی کا بیٹا, پرائڈ آف پاکستان. نام لوں گی تو آپ پہچان جائیں گے اپنی پرفارمنس کے ساتھ. وہ یہاں پر آ رہے ہیں, جب ان کا وہ سنگنگ بھی کرتے ہیں, پرفارمنس بھی کرتے ہیں, اور کینڈل ڈانسر بھی ہیں, اور پورے پاکستان نہیں پوری دنیا میں انہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا. اور جب بھی اپنی پرفارمنس ڈفرینٹ کنٹریز میں جا کے اسٹیج پہ دکھاتے ہیں تو ان کے سر پہ ایک ٹوپی اور ان کے گلے میں ایک اجرک ضرور ہوتی ہے, یعنی کہ خود تو جھومتے ہیں, گوروں کو بھی جھماتے ہیں. تو یہاں پر کون ہے؟ جی ہاں, ون اینڈ اونلی انٹرنیشنل پرفارمر امجد رانا. پلے دی میوزک. مہران آسان جی, سندھ جی ثقافت شان آسان جی, سہونی آبادی مہران آسان جی. ہو جمالو گایوں سندھ کے سجایوں, ہو جمالو گایوں جھمریوں پایوں. شہر شہر کوٹ کوٹ جشن ملایوں, اجرک پٹکا ٹوپی سب ہی پایوں. شہر شہر کوٹ کوٹ جشن ملایوں, اجرک پٹکا ٹوپی سب ہی پایوں. نعرہ مرکی لگایوں سبنی کے بدھایوں, دو دادی لیر بکرا سندھ جا آیوں. سندھ جی ثقافت شان آسان جی, سہونی آبادی مہران آسان جی. ہو جمالو گایوں سندھ کے سجایوں, ہو جمالو گایوں جھمریوں پایوں. شاہ لطیف تے حلی گرو دعاؤں, لال قلندر تے حلی میلو مچایوں. شاہ لطیف تے حلی گرو دعاؤں, لال قلندر تے حلی میلو مچایوں. نعرہ مرکی لگایوں سبنی کے بدھایوں, دو دادی لیر پٹرا سندھ جا آیوں. سندھ جی ثقافت شان آسان جی, سہونی آبادی مہران آسان جی. ہو جمالو گایوں سندھ کے سجایوں, ہو جمالو گایوں جھمریوں پایوں. بچے بوڑھے دیکھو چاند جیسے یہ چمکے, دن ثقافت کا منانے گھر سے یہ نکلے. بچے بوڑھے دیکھو چاند جیسے یہ چمکے, دن ثقافت کا منانے گھر سے یہ نکلے. نعرہ مرکی لگایوں سبنی کے بدھایوں, دو دادی لیر پٹرا سندھ جا آیوں. سندھ جی ثقافت شان آسان جی, سہونی آبادی مہران آسان جی. ہو جمالو گایوں سندھ کے سجایوں, ہو جمالو گایوں
बछड़ो सिंध ते कुर्बान कंदो घर बारी बछड़ो अमजद राना भी आहे सिंध जो ही बछड़ो सिंध ते कुर्बान कंदो घर बारी बछड़ो नारा मुर्गी लगायूं सभिनी खे ॿुधायूं तो दादी लेर पुटरा सिंध जा आयूं सिंध जी सखाफत शान असांजी सोहणी आबादी मेहरान असांजी हो जमानो गायूं सिंध खे सजायूं हो जमानो गायूं झुमरियूं पायूं सिंध जी सखाफत शान असांजी सोहणी आबादी मेहरान असांजी हो जमानो गायूं सिंध खे सजायूं हो जमानो गायूं झुमरियूं पायूं। एक भरपूर क्लैप करें अमजद राना की परफॉर्मेंस पर, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस की। अच्छा इतने थक गए अभी इन्होंने इनको वीनस के कप में पानी पिलाया जो ताकि कल्चर होता है ना पीछे बैकग्राउंड सारा माहौल फिर रिस्पॉन्स मिलता है थोड़ा अच्छा सा। भाई असल में ये जो है स्टेज परफॉर्मर है और इन्होंने मैंने जैसे इनका इंट्रो बताया था कि ये अपने साथ जो इनकी जबान भी नहीं समझते सिंधी जबान, वो गोरे भी इनके साथ ऐसे ऐसे झूम रहे होते हैं ऐसे। हर अंग से जो है ना सिंध से मोहब्बत का इज़हार ये अल्लाह अल्लाह का एक पाकिस्तानी फ्लैग और सिंधी टोपी अदरक, ये दो मेरे पैटर्न है। वाह हालांकि पूरा ही कल्चर हमारा है, बलूच भी है, पंजाब भी है, सब है, लेकिन ये दो जो है क्योंकि मैं सिंध में रहता हूँ तो ये जरूरी। हकीकत है, हर जगह पर गए हैं बहुत सारे। अच्छा अभी आपको करंट एक कॉल आई है माशाल्लाह, कहाँ की, लंदन की? हाँ माशाल्लाह, जिम भुट्टो साहब आप लोग सब जानते हैं, जी जी बिल्कुल। सर्च करेंगे तो वो आपके भी दोस्त है, अच्छा जी सब लोगों के दोस्त है वो, और ग्रेट आदमी है। बड़ी लंबी एक घंटे तक बात की उन्होंने, माशा, लेकिन मतलब मैंने कहा मैं सिंध के लिए हाजिर हूँ, अरे वाह कोई कमर्शियल इशू नहीं। क्या हाँ कहाँ सा कर दिया। सबसे जरा व्यूज अमजद राना से सबकी तो परफॉर्मेंस आपको कैसी लगी सर? मजा आया, एंजॉय किया? देखिए चूंकि हम एक कल्चर का दिन मना रहे हैं और बड़ी बात की है अमजद राना ने कि जब हम मुल्क के अंदर होते हैं तो यहाँ तो सब अपने होते हैं, बिल्कुल ऐसे, मगर बाहर जब हम जाते हैं तो फिर तो हर पाकिस्तानी पाकिस्तान का सफीर होता है। वाह बहुत प्यारी बात है। ये पाकिस्तान का वो सफीर है कि जो पूरी दुनिया में सब्ज हिलाली परचम की हुर्मत सिखाता है हकीकत और इस अजरक और टोपी की इज्जत सिखाता है। बेशक। इससे बड़ा फनकार कोई नहीं। बहुत प्यारी। सलीम साहब क्या कहेंगे जी? बिल्कुल, मैं तो बल्कि आपके हर प्रोग्राम में ये जी, जब से माशाल्लाह। मैंने ये शुरू किया है कल्चर डे तो सबसे पहले मैं अमजद भाई को फोन करता हूँ और कि भाई इंट्रोड्यूस किया है बड़े प्रोग्राम में माशाल्लाह सलीम भाई। और मेरा कोई भी शो अमजद राना के बगैर मुकम्मल नहीं होता। बात ही खत्म कर दी। जी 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 सर आप। अमजद भाई के लिए मैं सिर्फ एक अल्फाज कहूँगा, एवर यंग एवर ग्रीन। ओए ख्वाजा साहब आप बाजी ले गए। बस साहब थैंक यू। मैं अमजद राना के लिए ये कहूँगा कि ये पाकिस्तान का असासा हैं और ख़ास तौर पे जिस तरह कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के बानी थे और उनका ताल्लुक सिंध से था, और इसी तरह राना अमजद का भी ताल्लुक जो है सिंध से, और ये सिंधी टोपी अजरक से प्यार करते हैं, ये हमारा असासा है। हम भी इनसे बहुत प्यार करते हैं, पूरा सिंध इनसे प्यार। क्या बात है जी। साजिद साहब आप क्या कहेंगे? ये मैं ये कहूँगा कि ये पूरा आपने देखा अभी कि पूरा फुल एनर्जेटिक परफॉर्मेंस थी, और उसमें मुझे यही लगा कि ये समझ लो कि सिंध से मोहब्बत का इसका जो ये पैगाम है या इसका जो पूरा पूरी केमिस्ट्री जो है वो मुझे इतनी लगी कि मैं समझता हूँ कि ये सिंध का आशिक है। बेशक थैंक यू। अंग अंग से जो है ना वो अपना अच्छा जी। और ये जो सारी बातें हैं जिम भुट्टो साहब सुन रहे होंगे, और साईं ये तव्हांजे लाइ हेठि जेका माण्हू वेठा आहिनि तव्हांजे लाइ था ॻाल्हायूं, ठीकु आहे? पोइ इहे इंशाअल्लाह ताला तव्हां ख़ुशि रहियो। तव्हां पाकिस्तानी जेको कल्चर आहे सिंध टोपी अजरक डे खे तव्हां जेको आहे मतिलबु प्रमोट पिया कयो हुते इंटरनेशनली तौर ते, मां तव्हां सां गॾु आहियां, बल्कि ही सभु गॾु आहिनि तव्हां। थैंक यू, आई लव यू। पाकिस्तान जिंदाबाद। ए भुट्टो वाला ये अच्छा किया कि आपने भुट्टो साहब का नाम ले दिया, की वजाहत कर दिया ना, लंदन से फोन की लोग तो जहन में कोई और बात जा रही है। फनकार जो है सबका है, फनकार सबका, ये बड़ी प्यारी बात है, बहुत आई लव यू। और कोई सरहद नहीं होती। वाह वाह आवाज की कोई जबरदस्त। सरहद अच्छा नहीं। मैं ये कहूंगी कि हम अभी क्योंकि मुस्कुराहटें हो गई हैं, थोड़ा मीठा हो जाए
تو ہم کیک کی طرف چلتے ہیں, لیکن میں چاہوں گی سب سے ابھی ان کی ایک پرفارمنس اور دیکھیں گے. امجد کوئی بات کہنا چاہتے ہو, پھر ہم سب سے کیک کیک کاٹنے کے بعد جو ہے پھر اس کو ہم کریں گے کنٹینیوٹی. لیکن یہ ہے کہ میں جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے میں سب, یہ بڑی اچھی بات ہے کہ پاکستانی ڈے یعنی کہ کلچر ڈے, سندھ ڈے کے حوالے سے سب لوگ یہاں بیٹھے ہیں, کیونکہ سب سندھ کلچر سے پیار کرتے ہیں, تب ادھر بیٹھے. کوئی دلوں میں کوئی وہ نہیں ہے, کھوٹ نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے, سب کے ساتھ ہے. اور میں سلیم بھائی کو اور میں خواجہ صاحب کو اور ہمارے جو بھائی چنگیز بھائی, ہاں تو یہ باقی ساجد صاحب بھائی جو بیٹھے ہوئے, یہ ان کی موجودگی میں یہ میں کہتا ہوں کہ سندھ ہے تو پورا پاکستان ہے, پاکستان ہے, اور پاکستان ہمیشہ زندہ باد ہے, اور سندھ جو ہے جتنے کلچر ہے سب ہم ایک ہے. ایک ہی کیا بات. چلیں جی یہ خوشیوں کو ہم سیلیبریٹ کرتے رہیں گے. لیتے ہیں یہاں پر شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے مارننگ شو سبھی کے ساتھ. جانے سے پہلے میں اسپیشل اپنی ٹیم کا شکریہ کرتی ہوں, گڈ مارننگ وتھ سبھی کی ٹیم کا, اور ان کے سب کو آف کورس گڈ مارننگ وتھ سبھی کی تمام ٹیم کو ریپرزینٹ کرتے ہیں ہمارے مارننگ شو کے ڈائریکٹر اینڈ پروڈیوسر مسٹر عرش علی. پلیز جوائن ود اس مسٹر عرش, آ جائیے. اصل میں یہ سب کریڈٹ جو ہے جاتا ہے, ہم لوگ تو کیمرے کے سامنے ہوتے ہیں, جی جی ہم لوگ کیمرے کے سامنے ہوتے ہیں, اور میں چاہوں گا آج کیونکہ کلچر ڈے ہے اور سب سے پہلے جو ہے آپ کو سندھ کلچر ڈے مبارک ہو. اور یہ کیمرے کے پیچھے جو ڈائریکشن ہوتی ہے نا, اصل کمال یہ ہوتا ہے. یہ ہم تو کیمرے کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں, مگر یہ جتنے کیمرہ مین یہاں پر موجود ہیں اور اس پروگرام کے ڈائریکٹر پروڈیوسر جو ہیں عرش علی جو ہے, یہ ان کے ہمیشہ پروگرام بڑے اچھے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں جان و مال میں برکت عطا فرمائے. جی جی اوکے. اور سلیم بھائی کی طرف سے ہمارے مارننگ شو کے ڈائریکٹر پروڈیوسر عرش کے لیے یہ محبت کا تحفہ. ارے واہ, مہمان کا شکریہ ادا کروں گا, اور میں اسپیشلی طور پہ اپنی ٹیم انور بھائی, عبد الرحمان اور زاہد, اور میرے جو بڑے خاص میرا دل کے قریب ہے, میرا بہت پیارا بھائی پی سی آر ہیڈ ہے ہمارا شہزاد عوام, ہمارے ڈی او پی عالیہ عباس, اور پوسٹ پروڈکشن ہیڈ عدنان صاحب کا شکریہ ادا کروں گا. یہ جو پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں نا, اتنا خوبصورت, اتنا کلرفل, یہ پاسبل نہیں تھا کہ میں اکیلا کر سکتے, پوری ٹیم کا ہے. اور میں آپ سب کا بھی شکریہ ادا کروں گا, اپنی ٹیم کی وجہ سے پورے پاکستان کو سندھ کلچر فیسٹیول مبارکباد پیش کروں گا. کیک کی طرف چلتے ہیں. سب آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے سندھ کا ثقافت کو اتنا خوبصورت آپ نے ہمیں بلایا, ہمیں موقع دیا. میں پاکستانی ہوں, سندھ کا بیٹا ہوں, کراچی کا بیٹا ہوں, اور میں ایک فیسٹیول, چاہے سرائکی فیسٹیول ہو, چاہے ہزارہ فیسٹیول ہو, چاہے مہاجر کلچر ہو, تمام خوبصورت لوگوں کو پریزنٹ کرتے ہیں, کیونکہ یہ سب ہماری روایتیں. اگر ہم اپنی روایتوں کو پریزنٹ نہیں کریں گے تو وہ کوئی فائدہ نہیں ہمارے پاکستانی ہونے کا. کیا بات ہے. چلیں جی سلیم بھائی, سب کی ذرا یہ کریں, پھر یہ بھی نہیں, ہم یہ بھی آپ کاٹیں اس طرف, پھر ہم اس طرف سے ادھر بھی ہاتھ لگاؤ نا سارے یار. یہ لو چلیں جی, بھرپور ہیپی برتھڈے ٹو یو, سندھ کلچر ڈے, ہیپی برتھڈے ٹو یو, سندھ کلچر ڈے. چلیں جی, نعرہ سندھ. اچھا اب ہم اس سائڈ پہ آ جاتے ہیں. آج امجد بھائی چلیں جی. ہیپی برتھڈے سندھ کلچر ڈے, ہیپی برتھڈے سندھ آپ لوگ بھی کلیپ کریں. ہیپی برتھڈے سندھ کلچر ڈے. اور اس میں پوری دنیا کے لوگ جو جہاں جہاں ثقافت منائی جا رہی ہے, اور اسپیشلی جم بھٹو صاحب, یہ آپ کی طرف سے بھی کیک کاٹا جا رہا ہے ماشاءاللہ. اور یہ امجد بھائی کے لیے. کیا بات ہے, سب کے ماشاءاللہ مبارک. کیا بات ہے. سلیم بھائی دیکھو میں اتنی دور سے بھی آپ کو پکڑ لیتی ہوں. اچھا جی, یہ انجوائمنٹ ہم کریں, لیکن امجد بھائی اب اپنے گانے کو میں کہتی ہوں آپ گانا ہو جائے, بڑا مزہ آئے گا. آپ کی پرفارمنس ہو جائے گانے کے ساتھ, تو ضروری ہے, بہت جمال ہو. ورنہ زندگی ادھوری ہے. کیا بات ہے, یہ محبت ہمیشہ قائم و دائم رہے. تھینک یو. ناظرین اپنا بہت گانے کے پھر ملیں گے اوپر سے سورج. جو کھٹی آیو خیر
सा जेके 100 लखुण हथ में जंहिंजा वार भुंडी ढारला मुंहिंजो जमालो जगन सा जेके सोनी मुंडी चीच में सिंधी टोपी असांजो शान आ सिंधी अजरक असांजो मान आ From Koso, Batato, Jamalo, Jamalo, Shihidi, Jamalo, Achino, Jamalo, Brother Degree Man, Jamalo, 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 Jamalo. सच्चे और सादा सूफी लोग हम अरे प्यार सबसे खुशी हो या गम कलंदर की नगरी के हम हैं मनंग सचल शाह भिटाई हमारे ही संग ये सिंध धरती पीरों फकीरों का मस्कन अमन प्यार मोहब्बत का है ये चमन दिलों में है रहते हमारे उजाले सारे जग ने जाना हम मोहब्बत वाले शिकारपुर जुमाणियों मेला सिंध जा यार ये दरिया जू छोलियो कदम गाह मौला अली जी वो मुझो खटी आयो खैर सा जेके 100 लखुण हथ में जंहिंजा वार भुंडी ढारला मुझो जमालो जगन सा जेके सोनी मुंडी चीच में